मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन, मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुबह बख़ैर, गुड मॉर्निंग। आऊं तव्हांजो पंहिंजो मेज़बान इरशाद जागीरानी तव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर आहियां। इन उमेद सां बिल्कुलु ठीकु ठाक हूंदो, ख़ैरियत सां, मज़े में। ऐं रोज़ जीअं अॼु बि तव्हांजे लाइ इहा ई दुआ घुरी घरां निकितासीं त जग जहान ॾे रब करीम ख़ैरु करे, ऐं तव्हां बि असांजे लाइ दुआऊं कंदा आहियो, ऐं तव्हांजी दुआऊं जे तुफ़िले सां बिल्कुलु ठीकु ठाक आहियूं। बाक़ी रही ॻाल्हि इहा, सुबुह सुबुह सां नंढड़ी हिकिड़ी ॻाल्हि कंदा आहियूं, का सुठी ॻाल्हि करण जी कोशिशि कंदा आहियूं, ऐं सुठियूं ॻाल्हियूं करणु बि घुरिजनि बनस्पत इन जे त तव्हां जेकी अणवणंदड़ ॻाल्हियूं कयो, कंहिंजी दिलि आज़ारी कयो, या कंहिंखे अहिड़ी ॻाल्हि करे छॾियो जो हुनजो मूड ख़राबु थी वञे, ऐं हुनजो सॼो ॾींहुं हिकिड़ो बेचैनी वारो गुज़री वञे। सुठियूं ॻाल्हियूं करणु घुरिजनि, ऐं मफ़ाहिमत वारियूं, हिक ॿिए सां प्यार वारियूं, हिक ॿिए खे आथत वारियूं, हिक ॿिए खे दिलासे वारियूं ॻाल्हियूं करणु घुरिजनि। ऐं बाक़ी जेकी ॻाल्हियूं तव्हां ईअं खणी चओ त हिकिड़ियूं तलख़ ॻाल्हियूं जेके ॿुधो था, उन्हनि खे सियाणा चवंदा आहिनि त हिक कन खां ॿुधी ऐं ॿिए कन मां कढी छॾिजे। ऐं सियाणा वरी ईअं बि चवंदा आहिनि त जेकॾहिं ज़हर कंहिं खाधे में मिली वञे ऐं उहो खाइजी वञे त उनजो इलाजु मुमकिन आहे, पर जेकॾहिं ज़हर कननि में मिलाइजी वञे, कननि में घोलिजी वञे, कननि में हलियो वञे त पोइ उनजो इलाजु शायदि घणी तकलीफ़दा कैफ़ियत मां गुज़री करे पोइ थी वञे। पोइ इनजे करे कननि खे थोरो महफ़ूज़ रखो ऐं पाण खे महफ़ूज़ रखो, ऐं हरूभरू ॿुधल ॻाल्हियुनि ते एतबार न कयो। ऐं अॼुकल्ह त वरी इहो बि आहे त सोशल मीडिया जी जेका आहे न सा ड्रोड़, जेका तकड़ आहे, जेका वठि आहे, उन में त ख़बर ई नथी पवे त हक़ीक़तूं छा आहिनि ऐं छा असुलु आहे। इन ख़बर जी तस्दीक बि न आहे, ऐं पाण हिक ॿिए खे बग़ैर जेको आहे सो तस्दीक जे हिकिड़ियूं ख़बरूं जेके आहिनि से उहे शेयर करे छॾींदा आहियूं सिर्फ़ु एतमाद ते, त फलाणे माण्हू शेयर कई आहे, इहो चङो ई हूंदो, ऐं हिकिड़ी ॻाल्हि आहे इहा शेयर करे छॾिजे। कल्ह खां वठी हिकिड़ी ख़बर जेका कल्ह ॾाढी ज़बरदस्त ख़बर हुई, ऐं असां सभिनी सिंधियुनि खे हिकिड़ो प्राउड थियो पए त हिकिड़े सिपाहीअ CS जो इम्तिहान पास कयो, ऐं उहो उन ई महकमे में, उन ई इदारे में वरी ASP थी वियो। सो सॼी सिंध उन पोस्ट खे शेयर कयो, ऐं तमामु घणियूं हिकिड़ी ख़ुशी जूं माना पोस्टूं शेयर थियूं। वरी उन सिपाही साहिब वरी मिठाइयूं बि खाधियूं, गुलनि जा हार बि उनखे SHOs पाराया। उनखां पोइ वरी तस्दीक थी त उन ई नाले सां वरी हिकिड़ो ॿियो आहे, असुल में सिलेक्ट उहो थियो आहे, उहो सिपाही न थियो आहे, पोइ उनखे क्वार्टर गार्ड कयो वियो आहे। बहरहाल असां सिंध सॼी माना वारो वॼाए छॾियोसीं, हिकिड़ो प्राउड फील कयोसीं। बहरहाल ॻाल्हि इहा आहे त ख़ुशी हुई, असांखे बि हुई ऐं उन सिपाहीअ खे बि हुई, पर चवण जो मक़सदु वरी बि इहो आहे त तस्दीक खां बग़ैर का बि ॻाल्हि ईअं तकड़ में शेयर न कयो। उन सां थिए ईअं थो त पोइ वरी जॾहिं असलियत ख़बर पए थी त पोइ अचरज में बि अची वञूं था, ऐं पोइ पंहिंजो पाण ते बि वरी सोचूं था त असां जहिड़ी शख़्सियत जंहिं ते सभिनी खे एतबार हुजे थो, उन इहा पोस्ट कीअं शेयर कई ऐं उन कीअं इहो सभिनी खे वर्गलायो पए। सो बहरहाल हिकिड़ा सहाफ़त ते बि आङुरियूं अचनि थियूं, ऐं ख़ासि तौर ते के माण्हू जेके फेसबुक जी ख़बर ते यकीन कंदा आहिनि, इन ख़बरुनि ते यकीन न कंदा कयो, घणे भाङे इहे ख़बरूं फेक बि हूंदियूं आहिनि। सो इन जे करे ई पंहिंजो पाण खे आइसोलेट रखो, हरूभरू कंहिंसां न मिलो। कोरोना वबा खे शिकस्त ईअं ई ॾेई सघिजे थी। बाक़ी जेकी फेसबुक ॾिसनि था, जेकी मीडिया ॾिसनि था, उहे त वीचारा अधु माना चरिया थी विया आहिनि, अलाए छा थियण वारो आहे। सो बहरहाल नंढड़ी ॻाल्हि कईसीं ऐं एहतियात वारी ॻाल्हि कईसीं। अॼु वरी जेसीं ताईं इहा कोरोना वबा आहे तेसीं ताईं एहतियात जूं ॻाल्हियूं हूंदियूं, ॻाल्हि आहे सिधी। अॼु असांजे प्रोग्राम में मोज़िज़ महिमान बि आहिनि, ऐं ख़ासि तौर ते जेकी दोस्त ॿिया असांजा डॉक्टर हिते पहुचंदा आहिनि, उन्हनि खां हाल अहिवाल पाण वठी चुका आहियूं त कोरोना वबा जी सूरत हाल खे कीअं मुंहुं ॾिजे, ऐं उन्हनि छा छा कयो आहे, उन्हनि जी रिसर्च छा आहे, उहे पाण इन कम ते केतिरो ध्यानु ॾियनि था, इनखे सम्झनि था बीमारी आहे न आहे, इन हवाले सां पाण घणो ॻाल्हाए चुका आहियूं। अॼु वरी पाण मेडिकली कुझु ॿियो ॻाल्हाईंदासीं। अॼु होमियो जो डॉक्टर असां सां गॾु आहे, ऐं उहो डॉक्टर साहिबु इन बारे में छा चवे थो, ऐं उनजी कहिड़ी सोच आहे, ऐं उहो कहिड़ी सलाह ॾिए थो, इन हवाले सां अॼु असां सां आहे डॉक्टर अदनान साहब। उनखे भलीकार चऊँ था। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया जी, आप हमारे प्रोग्राम में आए। ऐं सुठा आवाज़ असांजे प्रोग्राम जो हूअं हिसो हूंदा आहिनि, मज़ेदार कचहरी बि हूंदी आहे उन्हनि सां, ऐं असांजे प्रोग्राम खे रौनक बख़्शींदा आहिनि म्यूज़िक सां। सो आरज़ू ख़ान सिंगर बि असां सां गॾु आहे, उनखे भलीकार चऊं था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आरज़ू, बहुत शुक्रिया, आप भी हमारे प्रोग्राम में आई। ऐं असांजे प्रोग्राम में 2-4 ॾींहं पहिरियां हिकिड़ी डॉक्टर साहिबा आई हुई, ऐं डॉक्टर साहिबा डॉक्टरी जे हवाले सां बि, मेडिकल जे हवाले सां बि, सिहत जे हवाले सां बि असां सां ख़ूब कचहरी कई, पर इन विच में सुठा सुठा कलाम बि ॿुधायूं। सो 2 उनखे ॾाढा सुठा कमु ईंदा आहिनि। हिकु त डॉक्टरी जो पेशो ॾाढो सुठो उनजा फ़र्ज़ निभाईंदी आहे, ॿियो सिंगिंग बि ॾाढी सुठी कंदी आहे। डॉक्टर फराह खे भलीकार चऊं था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ठीक है आप? जी अल्लाह का बहुत शुक्रिया, आप जल्दी आई हमारे प्रोग्राम में। जी बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच। ऐं उस्ताद ख़ान साहिब मोहरम नाज़ त असांजे प्रोग्राम जो हिसो आहे, इन खां सवाइ त प्रोग्राम ॼणो अधूरो आहे
म्यूज़िक हूंदी, मज़ेदार म्यूज़िक हूंदी त पोइ अञा वधीक रस चस हिन प्रोग्राम जो वधे थो। उस्ताद मोहरम साईं खे भलीकार चऊं था। मोहरम साईं लख थोड़ा तव्हांजा बि, तव्हां असांजे प्रोग्राम में आयो। सो डॉक्टर साहब क्या कहेंगे सबसे पहले तो ये कोरोना की वबा और होम्योपैथिक के जो होम्योपैथिक की जो दवाइयाँ हैं उनसे कोई फ़ायदा हो सकता है क्या? फ़ायदा तो हो सकता है, लेकिन असल अभी वैक्सीन तो इसकी अभी तक नहीं आई मंजर आम पर, तो असल इलाज तो वही होगा जो वैक्सीन हो गई। अच्छा, तो बाकी एहतियात जो हुकूमत बता रही है वही है, उस पर एहतियात की जाए। क्योंकि होम्यो वाले जो है ना वो डॉक्टर सबसे आगे होते हैं, मैंने देखा है, मतलब कोई ना कोई मेडिसिन लेके आते हैं। जी और हाँ। लोगों का एतबार भी होम्यो पे ज़्यादा है, हाँ जी, नहीं वो हिकमत के बाद होम्यो। जी हाँ, वो इस वजह से थोड़ा सा है क्योंकि इस बीमारी का ताल्लुक भी इम्यून सिस्टम से है और होमियो का भी ताल्लुक इम्यून सिस्टम से है। अच्छा अच्छा, लेकिन वो पर्सन टू पर्सन जो है ना उस वेरी करती है सिम्टम्स के हिसाब से। तो हम जो हमारे पास पेशेंट आए हैं इससे मिलते जुलते, अच्छा लेकिन उनको मखसूस ऐसी कोई मेडिसिन नहीं है। अच्छा। लोग आर्सेनिक एल्बम को यूज़ कर रहे हैं, उसको भी हम लोग भी यूज़ कर रहे हैं, तो क्योंकि वो दिफाई निज़ाम को बढ़ाती हैं, सही सही लेकिन उसके अलावा सिम्टम टू सिम्टम देखना पड़ता है। सही सही सही। लेकिन मतलब कहने का ये है कि कोरोना की वबा की कोई वैक्सीन नहीं है, लेकिन कोरोना से लड़ने की मतलब जी हाँ, सलाहियत और ताकत आ जाती है। वो ताकत आ जाए। अच्छा माशाल्लाह। लेकिन एक बात है कि होम्योपैथी की जो दवाइयाँ हैं वो कड़वी नहीं होती, बड़ी मीठी मीठी होती है। बिल्कुल मीठी होती है, हाँ जी। मतलब खाने को दिल करता है। हाँ जी, मतलब हाँ ये होम्योपैथिक की दवाइयाँ मतलब मरीज बड़े शौक से खाता है। शौक से खाता है, बच्चे मांगते हैं आके, वो बल्कि वो बच्चे अगर वालिदैन के साथ आए तो वो कहते हैं कि मेरे सर में दर्द है, मुझे थोड़ी सी दवाई ये दे मीठी क्यों होती है? सब दवाइयाँ मीठी होती हैं इनकी। दें। जी हाँ, ये इसकी जो गोलियां बनती हैं वो जिनमें ये डाली जाती है दवाई, तो वो अब तो चीनी से बनती हैं, वैसे बकरी के दूध से भी बनती थी। अच्छा अच्छा अच्छा। तो वो फिर उसमें यह है कि उस बेसिकली सिम्टम्स के हिसाब से वो उनका एक याददाश्त जो होती है ना जिस्म को दी जाती है और उसको अलर्ट किया जाता है कि हमारी दवाइयों में सिर्फ अलर्ट सिस्टम होता है अच्छा, उस बीमारी के खिलाफ। तो वो फिर उसको बॉडी जो है और वो उसको शनाख्त कर लेती है, फिर उसके लिहाज से अपना रिएक्शन दिखाती है। सही सही सही। और बॉडी फिर रिकवर करना शुरू हो जाती है। सही सही। या तो छोटी छोटी गोलियां होती हैं या फिर ड्रॉप्स की सूरत में ड्रॉप्स भी जरूरत में होते हैं, इस तरह से मिलती है ज़्यादातर। जी हाँ। सही सही सही। आरज़ू खान कब से सिंगिंग कर रही हैं आप, ये बताएं मुझे। जी सर, माशाल्लाह हो गए हैं तकरीबन 12 इयर्स। अच्छा माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। फिर आप लाल हमारे को मोहम्मद इकबाल आर्ट कौंसिल से मुझे अवार्ड मिला था। अच्छा अच्छा स्टार्टिंग उसी से मतलब थोड़ी देर हुई थी, माशाल्लाह। तो वो तकरीबन 2008 में मुझे अवार्ड मिला था अच्छा अच्छा। आर्ट कौंसिल का। तो उसमें फिर अवार्ड लिया, तो उसके बाद कंटिन्यू किया। फिर थोड़ा सा आना जाना पंजाब से रिलेटेड है हम, अच्छा, तो अच्छा। माशाल्लाह कसूर शहर है हमारा, तो फिर आना जाना लगा रहा। लेकिन थोड़ा माइंड जो सेटअप था वो थोड़ा सा मतलब ज़्यादा वो नहीं था, डिटरमाइंड नहीं किया हुआ था, कि पुख्ता इरादा नहीं था। लेकिन फिर ऐसे हालात हो गए कि बिल्कुल पुख्तगी से इस काम को लिया अच्छा और सीखा, अच्छा माशाल्लाह। और फिर माशाल्लाह इम्प्रूवमेंट हुई। फिर माशाल्लाह मैंने 5 अवार्ड आर्ट कौंसिल से अच्छा, मिले हैं मुझे, माशाल्लाह। और मुख्तलिफ भी दूसरे प्रोग्राम जो होते हैं उसमें बेस्ट सिंगर के मतलब अवार्ड वगैरह हासिल किए। और अब यह है कि ये प्रोफेशनली इस काम को अच्छा अच्छा। करने का इरादा है, और इरादा तो मजबूत है। हो चुका है, बस आगे से आगे इंशाअल्लाह ताला इम्प्रूवमेंट की तरफ, और दुआएं होनी चाहिए अपने अच्छा, रहती कसूर में है अभी? नहीं नहीं, हम तो वो पंजाब का इलाका है, मतलब अच्छा। वहाँ से हम बिलोंग करते हैं, अच्छा, अच्छा, वहाँ के सही। रहने वाले। सही सही लेकिन है। कराची, हम तो कराची मैंने से कहा शादी शुक्रिया दोबारा अदा कर लूँ कि कसूर से अगर आप आई हम कराची में नहीं 21 ईयर्स तो कराची में हो गए। अच्छा अच्छा। तो यहीं शादी के बाद यहीं पे आके फिर सेटल हुए। लेकिन बिलोंग तो इंसान जहाँ की मिट्टी होती है वहीं से। अब बुल्ले शाह का मज़ार, आपको पता है, वहाँ का सोना हलवा, वहाँ वाह, की वाह, मेथी, वाह, कसूरी मेथी, वहाँ का फलूदा, वहाँ के अंदरसे, क्यों आप मुंह में पानी इतनी दे सारी रही हैं? चीजें हैं माशाल्लाह है ही, अल्लाह ताला ने इतनी सौगातें दी हैं अच्छा। हमारे शहर को, तो हमें बताते हुए फख्र होता है। वैसे कराची भी किसी से कम नहीं है भाई, बात ऐसी दीदी। कराची तो बहुत सारी चीज़ों के लिए कम नहीं है, लेकिन कराची में तो ज्यादती हो रही है, ज्यादती बहुत है। लेकिन हमारा माशाल्लाह, मेरा सोना शहर कसूर है, जिनका तुम्बा दूर दूर है। और ये तो नूरजहां माशाल्लाह, जो हमारी माशाल्लाह मैडम नूरजहां, जिनका तो कोई सानी नहीं है, सही नहीं है, तो उन्हीं का शहर है, उन्हीं से हम बिलोंग करते हैं। और जब उन्होंने कह दिया कि मेरा सोना शहर कसूर है, जिनका तुम्बा दूर दूर ने, और वाकई उनकी दुमें दूर दूर है माशाल्लाह। कसूरी मेथी का नाम ले तो पूरे वर्ल्ड में मसलन कसूरी मेथी का नाम जो है वो
لیا جاتا ہے کھانوں کی لذت کے لیے اچھا اور لطافت کے لیے، مزہ کے بھائی یہ اب ہمارا قصور ہے کہ ہم قصور گھومے نہیں ہیں نہیں اتنی اچھی باتیں بتا رہی ہیں آپ، مجھے گھومنا چاہیے. نہیں آپ جائیں ماشاءاللہ، آپ جائیں گے تو آپ کہیں گے ہم بار بار جائیں. اب اتنی امپروومنٹ آ گئی ہے وہاں پر، اچھا. بہت ساری ماشاءاللہ اسٹریٹس اور بہت سارے روڈز اور بہت ساری چیزیں وہاں پہ امپروومنٹ کی طرف بہت چلا گیا. اچھا. اور شہباز شریف ماشاءاللہ انہوں نے بہت کام کیا وہاں پر جب صحیح انہوں نے صحیح. جی اچھا شہباز شریف نے بہت کام کیا ہے. ڈاکٹر فرح آج کل آپ کیا کام کر رہی ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ یہ لاک ڈاؤن کی صورتحال، اب تو نرمی آ گئی، اب تو سب کچھ اپنی روٹین پہ آ رہا ہے. لیکن روٹین پہ آ رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو لوگ ماسک نہیں پہنے ہوتے، جو گلوز نہیں پہنے ہوتے، ان کو تو میں جہاں بھی ہوتی ہوں میں تو کہہ دیتی ہوں کہ بھئی آپ پلیز ماسک پہنے، اپنے لیے نہیں تو ہمارے لیے، اپنے گھر والوں کا خیال کریں. کیونکہ ٹھیک ہے آپ صحیح ہو، کیا پتہ آپ کے سامنے جو آپ کے کوئی بھی بندہ ہو سکتا ہے وہ کیریئر ہو اور آپ کو کوئی انفیکشن لگ جائے، تو کیوں آپ اپنے آپ کو بھی بیمار کر رہے ہیں اور اپنے گھر والوں کو بھی. جب حکومت ہمارے لیے اتنا سب کچھ کر رہی ہے، ہمیں اگر باہر نکلنے کے لیے ٹائم دیا ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ اسی کی طرح جس طرح انہوں نے سمجھایا ہے ہم ایک ٹائم گھر سے نکلیں جو ضرورت کے وقت، اور اس کے بعد ماسک پہنیں. یہ باتیں کر کر کے تھک گئے ہم بھی، سب سمجھ رہے ہیں. ہاں لیکن لوگ کہتے ہیں نہیں یہ سب جھوٹ ہے، یعنی لیکن جب اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں یہ مرض آ گیا تو پھر وہ لوگ بعد میں پھر ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں. کچوری ॾाढी ज़बरदस्त थियण वारी आहे, मज़ेदार. सो वञो केॾांहुं न, असां सां गॾु रहिजो, ॾिसंदा रहिजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम सिंध. मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध. सलाम सिंध में हिकु भेरो वरी भली कार तव्हांखे चऊं था नंढड़ी साई वरितीसीं. अॼु चवनि था त नंढड़ी साई वठो ऐं जल्दी मोटी अचो. असांखे चांहि पीअण बि सही नमूने सां न ॾींदऊं, पर आउं बि चालाक आहियां. आउं चांहि अॼु पीअंदुसि गरम गरम. आउं चवां थो त हिन भेरे हिन लम्हे हिकिड़ो डॉक्टर फराह खां कलाम ॿुधी वठूं. छा ख़्याल आहे तव्हांजो? आपका क्या ख्याल है? ہاں بالکل صحیح خیال ہے. میرے خیال سے ہم چائے پئیں اور اللہ اللہ کریں. ہاں اللہ اللہ آپ بھی اللہ کریں. اللہ ویسے سنا بھی دیں. صبح صبح اللہ اللہ ہی کر کے جی گھر سے بھی نکلنا چاہیے ماشاء اللہ ماشاء اللہ تاکہ اللہ پاک سارا دن اچھا گزارے. ماشاء اللہ. جی شامل کریں اپنی میٹھی آواز. اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو.
جی ڈاکٹر فرا، واہ واہ واہ، اللہ یہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، اللہ یہ کرنے سے بھی فرحت مل جاتی ہے، بیماریوں کی شفا اس میں بھی ہے، بہت سکون ملتا ہے، بہت سکون ملتا ہے، بہت ہی اور جب ہم کسی کو دکھ نہیں دیتے تو اس سے بھی ہمیں بہت سکون ملتا ہے، اور کسی کے اندر سے دل سے دعا اگر کوئی نکلتی دکھ دے تو صبر کرنے سے بھی ہاں سکون صبر بھی مل سکتا ہے۔ کرنا چاہیے، صبر کا پھل بھی میٹھا ہوتا ہے، آزمائیے ذرا۔ سکون تو بالکل بالکل سکون تو جو دکھ دے رہا ہے نا اس کو ملتا ہے، جو دکھ لیتا ہے نا تو اس کو سکون تو اچھا جی، کال لے لیتے ہیں، بات کرتے ہیں اس پہ، کال لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم، کال آ رہی ہے۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سائیں، کیر پہ ڳالهايو؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ٹی وی جو والیوم بھی گھٹ کرے چھڏيو سائیں، کیر پہ ڳالهايو؟ میں اخلاق بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی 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 فرمائیے، کیا کہیں گے، پروگرام دیکھ رہے ہیں؟ یہ ڈاکٹر فرا کو میں نے پہلے بھی سنا ہے، یہ بہت کم گاتی ہیں، ان سے پوچھیں کہ کیا وجہ ہے، یہ کیوں اکثر پروگرام میں نہیں آتی ہیں؟ اتنی اچھی آواز ان کو اللہ تعالیٰ نے نوازی ہے، تو ان کو چاہیے کہ باقاعدہ پروفیشنل کام کریں۔ صحیح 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 جی، ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں ڈاکٹر فلاح کو کہ آواز اچھی ہے، آپ پروفیشنلی آ جائیں اس میں۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ سر۔ اوکے اوکے جی، اوکے جی، میں نے سوچا شاید فون کیا ہے کہ ڈاکٹر فراح کے پاس جو ہے نا وہ میرے پیسے ہیں، قرضہ ورضہ ہے، وہ دیں گے، لیکن انہوں نے بات اچھی کی۔ کیوں نہیں گا رہی آپ پھر پروفیشنلی سنگنگ میں؟ آ جائیں، آگے بس اب ہم آ گئے، 2-4 تیر مار لیں آپ بھی۔ ہاں انشاءاللہ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ جو ہے مائنڈ سائنس کے حوالے سے بھی کام کریں، یہ مائنڈ سائنس کیا ہے؟ سائنس ویسے تو سنیے، مائنڈ سائنس کیا ہے؟ کیا مائنڈ ہمارے میں بھی یہ بات مطلب بٹھا دیں آپ آج۔ جی ہاں، مائنڈ سائنس بیسیکلی یہ ہے، جیسے ہمارا اگر برین تو ہے سب کے پاس، لیکن وین برین سب کے پاس ہے نا، ہاں، لیکن جب وہ ورکنگ ہو تو اس کو مائنڈ کہتے ہیں، اچھا، مائنڈ اس کا سافٹ ویئر ہے۔ اچھا، تو اور ایک تو مائنڈ سیٹ سنا ہے ہم نے، یہ بھائی مائنڈ سیٹ ہاں بنا ہوا ہے ان کا، ہاں، تو وہ اسی کو اس میں متعلق جو علم ہے اس کو سائنس کہتے ہیں، اس کی مائنڈ کی۔ ہمارے ملک میں بہت کم کام ہوا ہے، اچھا، ہم کو مطلب ہم ڈیفالٹ لائف گزار رہے ہیں، ہمیں پتہ مطلب ایک سوال میں پوچھتا ہوں اکثر لوگوں سے کہ آپ کو آپ کا دماغ چلا رہا ہے یا آپ اپنے دماغ کو چلا رہے ہیں؟ ہم کو نہیں پتہ، ہم رینڈملی اور ڈیفالٹ کے اوپر، جیسے کوئی موبائل آتا ہے تو وہ ڈیفالٹ سیٹنگ کے ساتھ آتا ہے، لیکن یہ ہے کہ پھر ہم اس کی رنگ ٹون اور اس کی سیٹنگ چینج کرنی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں ملک میں یہ ہے کہ عام طور پہ لوگ جس ڈیفالٹ سیٹنگ کے ساتھ آئے ہیں نا، پوری زندگی ویسے ہی گزار دیتے ہیں۔ ہاں یہ بات ہے، صحیح۔ اصل چیز یہ ہے کہ اگر آپ نے ایک 2-2.5 لاکھ روپے کا موبائل لیا ہے تو اس کے فیچرز پورے استعمال کریں۔ صحیح، اللہ تعالیٰ نے دماغ میں بہت صلاحیتیں دی ہیں، جی، لیکن ہم صرف کھایا پیا سویا اور آگے بچے ہوئے ہم ڈیتھ ہو گئی، بس ختم۔ صحیح صحیح صحیح۔ تو یہ ہے کہ اگر ہم اپنے مائنڈ کو، اور مائنڈ میں بھی ہمارا ابھی جو ہم سوچ یہاں بیٹھے ہیں، ہماری سمجھ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، مجھے دیکھ رہے ہیں، یہ صرف 10% ہے جو ہمارا شعور ہے۔ اچھا، 10% بھی کم ہو سکتا ہے میرے خیال میں۔ نہیں، جو شعور ہے نا، شعور 10% ہے، اور 90% ہمارا جو بھی باڈی چل رہی ہے وہ آٹو پہ چل رہی ہے۔ اچھا، وہ اس کا ہمیں پتہ نہیں ہے، مثلا دھڑکن خود ہی ہو رہی ہے، ہاضمہ خود ہی ہو رہا ہے، ہم اس کو کنٹرول نہیں کر رہے ہیں، اور صرف شعور ہے جتنا، وہ صرف 10%۔ اور یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں لوگوں نے ابھی تک دماغ کو کہتے ہیں کہ میکسیمم 12-12.5% یوز ہوا ہے، باقی دماغ ابھی یوز ہی نہیں ہوا۔ صحیح صحیح صحیح۔ تو ہم جتنے فیچر لے کے آئے ہیں اسی کے ساتھ ہم ہماری وفات ہو رہی ہے۔ صحیح صحیح۔ تو اگر ہم چاہیں تو ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اور جن لوگوں نے کنٹرول کیا ہے تو ان لوگوں نے دنیا جیت لی ہے۔ تو کس طرح سے یہ ہوگا؟ یہ مینول سیٹنگ بتا دیں مجھے دماغ کی۔ ہاں جی، یہ آپ بالکل آپ اس کی آٹو سے ہٹ کے مینول سیٹنگ کریں۔ تو ویسے تو میرا یوٹیوب چینل ہے مائنڈ سائنس کے نام سے ہی، اچھا، اس میں ویڈیوز ہیں، میں نے اس میں طریقہ بتایا ہوا ہے، لیکن ایک چھوٹا سا میں آپ کو بتا دوں، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، جیسے ایک کوئی غصے میں کوئی بات کرے گا نا اس وقت، تو اس سے آپ کوئی بھی چیز پوچھیں گے، اچھی چیز بھی پوچھیں گے، جواب برا ہی دے گا۔ اچھا، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیں کتنی اچھی بات بتائی ہے، انہوں نے کہا اگر تمہارا غصہ آ رہا ہو تو پانی پی لو، بیٹھ جاؤ یا لیٹ جاؤ، مطلب اس وقت آپ ایک کیفیت میں ہیں۔ یہ بہت بڑا ٹول حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، صحیح بات کہ ہے۔ آپ اس وقت ایک غصے کی کیفیت میں ہیں، اور جب پانی پئیں گے یہ اور بیٹھ جائیں گے تو آپ کی وہ کیفیت تبدیل ہو جائے گی، وہ کیفیت ہٹ جائے گی۔ تو اس طرح اگر آپ سوچ سمجھ کے اپنی کیفیت کو تبدیل کر سکتے ہیں، پھر جو ہم لوگ دیکھتے ہیں، ہم لوگ ہر چیزوں پہ ہم دیکھتے ہیں وہ جو ہم فوکس کرتے ہیں، ورنہ مطلب آپ نے
गाड़ी में पेट्रोल डलवाते होंगे, आपको आज तक उसकी शक्ल याद नहीं होगी कि आपने किस बंदों से पेट्रोल डलवाते हैं। हम नहीं फोकस करते, तो हम उन चीज़ों को फोकस करना बहुत सारे रास्ते में लोग मिलते हैं, बाजारों में मिलते हैं, सब हाँ। चेहरे याद तो नहीं होते हमें किसी भी चेहरे क्यों, इसी तरह हम हज़ारों चीज़ें गुजारें, लेकिन हम फोकस उस पर करते हैं जो हमें चाहिए होता है, जो हमारा दिल चाह रहा होता है। या रोजमर्रा जो हमारे हाँ जी। साथ वो बंदा तो होता है। अगर हम चाहें तो इन सारी चीज़ों को ट्यून अप करके अच्छा, अपने लिए इस्तेमाल, अपनी बॉडी को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई चीज़ मिसहैप हो गया है, अगर आप मतलब कोई फ़्लाइट, अगर मैंने वाक़या पढ़ा था कि किसी की फ़्लाइट कैंसिल हो गई तो उसको बस के थ्रू जाना पड़ा, तो जब उसकी 3 घंटे का सफ़र था वो 15-16 घंटे में हो गया। सही है। फ्लाइट की बात हाँ। कंटिन्यू करते हैं, कॉलर ले लेते हैं पहले। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, साईं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। साईं केर पियो ॻाल्हाए? साईं मां मोहम्मद अनवर बलोच जहांगीर मां ॻाल्हायां पियो। साईं। पंहिंजो शाह साहब। साईं बलोच साहब ख़ुशि आहियो? ख़ैरियत सां मज़े में? साईं अलाह जा एहसाननि दुआ आहे तव्हां ॿारनि जूं ऐं सभु खेल बि पिया, ऐं तव्हांजे प्रोग्राम में जेके महिमान वेठा आहिनि तमामु माशाअल्लाह सुठा ऐं प्यारा वेठा आहिनि। सही सही। ऐं जेका आदमीअ जेको हींअर कलाम ॻायो, पहचान फिल्म जो माना गानो ॻायो, ॾाढो ज़बरदस्त गानो ॻायो। हाँ नहीं, वाह जी, जी, वाह सही। वाह सही वाह। पंहिंजो डॉक्टर साहब सां थोरो ॻाल्हाइणो आहे जी। ऐं कुझु मालूमात पुछणी आहे डॉक्टर जी जी साहब खां। पुछा कयो साईं, पुछा कयो, छा पुछंदो? जी जी साईं, जी जी। अस्सलाम वालेकुम साईं। डॉक्टर साहब आपसे मुखातिब में। जी जी हाँ हाँ, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी जी बताएं। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब मेरे को ये पट्ठों में दर्द होता है तकरीबन 4-5 महीने से है। पट्ठों में दर्द होता है, ठीक है। जी जी हाँ, बाजू जो ना ऊपर जो नहीं पूरा नहीं होता है, अभी इसका क्या हल है? जी आपका शुगर है आपको? नहीं शुगर नहीं है, शुगर नहीं है, ब्लड प्रेशर है मगर Blood- वो नॉर्मल है। अगर ब्लड प्रेशर है तो फिर नॉर्मल कैसे होगा? मतलब गोली खाता हूँ तो नॉर्मल हाँ नॉर्मल ही रहता जी, है। बस वही है, आपको ब्लड प्रेशर का है तो उसके लिए ये है कि ब्लड प्रेशर आप कोशिश ये करें कि गोली के बजाय कोई नेचुरल तरीके जो है ना उनसे आप कंट्रोल करें, क्योंकि गोली से फिर पट्ठों में दर्द होता है। अच्छा हाँ, ये जितनी भी गोलियां जो कंट्रोल करते हैं या पेन किलर्स हैं वो कुछ देर के लिए तो आपको रिलीफ दे देती हैं, उसके बाद फिर आपको तकलीफ होनी शुरू हो जाती है। अच्छा। तो इसमें यह है कि ब्लड प्रेशर आपको हाई रहता है? नहीं हाई अब पहले रहता था, गोली खाता हूँ तो अभी नॉर्मल ही रहता है सर। नहीं, अगर गोली गोली- खाता हूँ, एक गोली डेली खाता हूँ। हाँ जी, गोली ना खाएं तो इसको डाइट के जरिए आप कंट्रोल करें, तो कोशिश करें गोली से अवॉइड करें। या फिर ये है कि जो होम्योपैथिक में ऐसी हमारे पास हैं, अल्लाह का शुक्र है मेरे पास बहुत से पेशेंट जो ब्लड प्रेशर के हैं अब वो गोली नहीं खाते अच्छा। और उनको हम लोग मतलब इसमें ये होता है स्पेशली जो मीट को और ऐसी चीज़ें जो होती हैं ना उसको थोड़ा सा अवॉइड करना पड़ता है, बीफ वगैरह को कंट्रोल करें। तो उसमें ये है कि फिर ठीक है जी, आनियर हाँ। आपको जवाब दे रहे हैं जी। जी, तो यही है, इस चीज़ से कंट्रोल करें, या फिर यह है कि क्लिनिक से किसी अच्छे डॉक्टर से होम्योपैथी से करें। डॉक्टर साहब आप क्या कहेंगे? आप भी डॉक्टर हैं। मैं भी ये कहूँगी कि अपने ब्लड प्रेशर का ख्याल रखें, लेकिन अगर आप ज़्यादा कोशिश, जैसे लोग एसी में ज़्यादा रहते हैं तो उससे भी कुछ मस्कुलर पेन भी होता है। अच्छा अच्छा। तो पट्टों का बहुत काफी मुस्तकिल खिंचाव AC पैदा में रहना होता है भी जी, और सेहत क्योंकि के लिए ठीक गर्म नहीं। सर्द जी हाँ। सर्द हो जाता है तो अवॉइड करें आप एसी से। आप अपना वो देखें कि पंखे के साथ रहें, उसी के अंदर उसी के पंखे के साथ रहें। लेवल रूम टेम्परेचर जो ना वो होना चाहिए उनका। पंखे के साथ रहें, जी। चला के नहीं रहें। नहीं चला के नहीं रहें, चला के साथ रहें, यही तो पंखा। कह रही हूँ आपसे। और दूसरा ये कि थोड़ा धूप का भी इस्तेमाल करें ना, जैसे कि जिसमें विटामिन डी उनको मिलती है। अच्छा अच्छा। जैसे थोड़ी सी कोशिश करें बाहर जाएं तो आप पैदल थोड़ा चल लें ताकि धूप में थोड़ा चलने का मौका तो मिले। लेकिन इस जालिम गर्मी में धूप का इस्तेमाल कैसे नहीं, कौन ये करेगा? निकलते हैं लोग, ऐसी भी कोई गर्मी नहीं है, सब काम होते हैं, दुनिया के काम चल रहे हैं भाई। चले जी किसने ठीक है, कहा? हम ब्रेक ले लेते हैं भाई इस बात पे। नंढी साई वठूं था वञो केॾां बि न, अञा असां ॻाल्हाईंदासीं माइंड साइंस जे हवाले सां। तव्हां जेको आहे सो पंहिंजो माइंड सेट करे रखिजो। असां नंढड़ी साई खां पोइ तव्हांजी ख़िदमत में वरी हाज़िर थियूं था। ॾिसंदा रहिजो। सलाम सिंध। मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। जी सलाम सिंध में हिकु भेरो वरी मोटी आयासीं ऐं मोटी अचण खां पोइ रोज़ानी जीजल अख़बार ते हिकु निगाह विझूं था। अॼु अरबा जो ॾींहुं 24 जून 2020 ऐं बमुताबिक़ 2 ज़ुल्क़ैद
ऐं शुमारो हिन अख़बार जो 327 सिफ़ा 8 क़ीमत हिन अख़बार जी 20 रुपया आहे। अॼोकी अख़बार में आसिफ़ अली ज़रदारी साहिब जो घणे वक़्त खां पोइ बयानु साम्हूं आयो आहे ऐं जेका लीड ख़बर आहे उहा ज़रदारी साहिब जी आहे त बलोच नौजवान हथियार फिटा कनि, वफ़ाक़ बि मुहतात रहे, बुगटी जहिड़ो वाक़ियो पेश आयो त हालतूं संभालणु ॾुखियो थी वेंदो। ऐं जेका सुपर लीड ख़बर आहे उहा इहा आहे त वफ़ाक़ी काबीना तरफ़ां ACC फ़ैसिलनि जी मंज़ूरी, खंडु कमीशन रिपोर्ट ते अमल करण जो फ़ैसिलो। ऐं आर्मी चीफ साहिब वरी फरमाए थो, उन्हनि जो चवणु आहे त दुनिया अञा कोरोना जो इलाज पई ॻोल्हे, वबा ते कंट्रोल करण लाइ आलमी ताउन ज़रूरी आहे। आर्मी चीफ सिंध हाई कोर्ट ख़ैरपुर ज़िले जे 2 शुगर मिलनि ख़िलाफ़ कार्रवाईअ जो हुकुम जेको आहे उहो रोके छॾियो आहे। कोरोना वायरस वॻे वधीक 126 ॼणा फ़ौत, सॼे मुल्क में 4000 नवां केस रिपोर्ट थिया आहिनि। ऐं गॾोगॾु ॿियूं जेकी ख़बरूं आहिनि उन्हनि जे हवाले सां तव्हांखे थोरी सुर्खी तव्हांखे आउं पढ़ी ॿुधायां थो। सिंध असेंबली इजलास ज़ाती झेड़े जे वर हुकूमत ऐं अपोज़िशन जी हिक ॿिए ते तनक़ीद। ऐं इन खां सवाइ साईं अॼोकी अख़बार में जेकी ख़बरूं आहिनि उहे इहे आहिनि त अरबें रुपया ॿाहिरि रखंदड़ बि लॉकडाउन ते गोड़ पिया कनि, शबली फराज़ इहो थो चवे। ऐं हिन अख़बार जो जेकॾहिं पोयों पेज असीं ॾिसूं था त डाइटिंग करण सां नुक़सानु थिए थो, निदा यासिर जो मशवरो आहे इहो। ठीकु आहे जी, डाइटिंग करण सां नुक़सानु थिए थो, हर कंहिंजी पंहिंजी ॻाल्हि आहे। सो ऐं सनम मारी ख़िलाफ़ भेण थाणे में दरख़्वास्त जमा कराए छॾी, इहा ख़बर बि कल्ह सोशल मीडिया ते तमामु घणी वायरल हुई, जंहिंखे अख़बार बि रिपोर्ट कयो आहे। अॼोकी अख़बार में हमेशह जीअं साइंस जूं ख़बरूं बि आहिनि ऐं गॾोगॾु ज़राअत जूं ख़बरूं बि आहिनि, इंटरनेशनल ख़बरूं, इलाइक़ाई ख़बरूं, सुठा कॉलम्स बि अॼोकी अख़बार जो हिसो आहिनि। तव्हां वधीक ख़बरूं पढ़ण लाइ रोज़ाने डिजिटल अख़बार वठी छॾियो या वरी हाकर खे चई छॾियो, रोज़ तव्हांखे घर वेठे अख़बार पहुचाए वेंदो। असां ॻाल्हाए रहिया हुआसीं डॉक्टर अदनान सां ऐं ख़ासि तौर ते जेको आहे माइंड साइंस जे हवाले सां। माइंड साइंस छा आहे? सो माइंड साइंस जे हवाले सां हिकिड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू थिए पई। आप फ्लाइट के बारे में बता रहे थे तो कॉल आ गई तो फ्लाइट कैंसिल हो गई हमारी। जी हाँ, तो वो उसने बताया कि तमाम लोग जो है ना उस पर वो परेशान थे कि मेरा फ्लाइट कैंसिल हो गई। लेकिन एक जो जिसको माइंड साइंस का इल्म था, तो उसने जब रास्ते देखे उसने कहा मैं अगर ये मेरी फ़्लाइट कैंसिल ना होती तो ज़िंदगी में ये खूबसूरत मंजर, ये ऐसा सफ़र मैं नहीं कर सकता। जो बाय रोड किया उसने? बाय रोड किया। अच्छा, सही। तो इसी तरह आप अपनी कैफियत को चेंज कर सकते हैं। जिस तरह आप ये शोएब अख्तर की मिसाल देख लें, शोएब अख्तर फ्लैट फुटेड था, उसके घुटनों में प्रॉब्लम था। अच्छा। लेकिन उसको पता था कि मैं एक अच्छा फास्ट बॉलर बन जाऊं। सही। वो आदमी जो बचपन में दौड़ नहीं सकता था, तो उसने दुनिया की फास्ट तरीन बॉल कराई है और जो आज तक रिकॉर्ड है। मतलब माइंड सेट करने से माइंड को उसने अपने सेट किया। सही। लेकिन जैसे आपने बताया कि जैसे हम कभी पेट्रोल डलवाते हैं तो वो बंदे हमें याद नहीं रहते, वो हम फोकस, बाजार में जाते हैं तो फोकस नहीं करते, लेकिन उनको याद करने की जरूरत नहीं, उनको जरूरत नहीं। वो मैंने मिसाल दी कि हम अगर ये चीजें हम इसी तरह ये भी बोझ ज़हन पे जाएगा, दिमाग में जाएगा, लेकिन हम फोकस उन पे करना चाहिए हमें। इसी चीज़ें हम किसी बिला वजह फालतू चीज़ों पे फोकस कर लेते हैं, तो हम उन चीज़ों पे फोकस क्यों ना करें जो हमारे लिए फ़ायदा है। मसलन अगर हम इसी चीज़ों पे फोकस करना शुरू कर दें बजाय अपने रास्ते के, तो हम रास्ता भूल जाएंगे। सही मकसद मेरा ये बात सही। तो अपने चीज़ों पे सही फोकस करें, इधर उधर की चीज़ों पे ना जाएं और अपनी मंजिल पे और अपनी, वो कहते हैं ना जिन्होंने आगे जाना होता है तो वो गली रास्ते में भौंकने वाले कुत्तों पे पत्थर नहीं मारते, वो अपना सफ़र जारी रखते हैं। और रोड टू सक्सेस इज ऑलवेज अंडर कंस्ट्रक्शन। सही। बराबरि। पंहिंजो सिंधीअ में बि इहो पाक आहे हिकिड़ो, छा चवंदा आहिनि? असां सोचो न फ़कीर पिनंदो रहे कुत्ता भौंकदा रहे। फकीर। अच्छा डॉक्टर साहब, आप ये बताएं कि ये माइंड साइंस के हवाले से डॉक्टर साहब जो फरमा रहे हैं, ये बात किस तरह, मतलब किस हद तक ठीक है माइंड साइंस के हवाले से? ख़वातीन जाती हैं सब्ज़ी लेने, अपना गोश्त वगैरह लेने, तो अक्सर मैं इस बात को जहन नशीन करती हूँ कि आज मैं जो गोश्त लाई हूँ और उसकी घर में बहुत तारीफ हुई है, तो फ़ौरन अपने माइंड में याद कर रही होती हूँ कि मैंने कौन सी जगह से और कौन से बंदे से लिया है। अच्छा। अब मुझे याद हो जाता है। अच्छा, तो दोबारा उससे लेने के लिए। हाँ, फिर ये होता है हम उनको एक माइंड में रखा हुआ था ना मैंने, तो वो मुझे मेरे लिए सही साबित हुआ। इसी तरह बहुत सारी शॉप्स में जाते हैं कपड़ा लेने के लिए, लोग पूछते हैं कहाँ से लिया, तो ये बात है कि अपने जहन में ख़वातीन के जहन से, उनकी माइंड होनी चाहिए, माइंड में होनी चाहिए चीजें। अच्छा, माइंड में शॉपिंग का ख्याल कैसे? शॉपिंग भी ये बता दें, ये कोई साइंस है? साइंस है, माइंड साइंस कोई बता दे। बात है कि शॉपिंग का ख्याल ना आए लड़कियों को, कपड़ों का ख्याल रहता है। ना आए। अल्लाह, कोई ऐसी साइंस है कोई?
नहीं, ऐसी साइंस अगर होगी तो फेल हो जाएगी। फेल हो जाएगी बिल्कुल। चलें जी, आरजू हमारे साथ हैं। सो आरजू खान अब हम आरज़ू करते हैं कि आप अच्छा सा सॉन्ग सुनाएं। चलें जी, क्या सुनाएंगी सबसे लैला पहले? जी का सॉन्ग उर्दू में भी है, सिंधी में भी है, लेकिन मैंने कहा चले पहले उर्दू का ही कर लेते हैं, फिर सिंधी। अच्छा, आज सिंधी चैनल पे आए तो माशाल्लाह सिंधी भी सॉन्ग तो सुनाना ही है। चलें तो जी। उनकी नज़रों से मोहब्बत का जो पैगाम मिला, शीशा हर वेले तांगा यार दिया ओ मैं तेरो रोकांग उड़ारा कासिद भेजा ते फाला पावा हो बेटा थी गया हाल बीमारा यार बाजों में को जीवन कूड़े होते अंदर दर्द हजारा गुलाम फरीदा मैं तेरो जीवे बिछड़ी गूंज कतारा है अंगड़ बुहारा तू जो बाट निहारिया अंगड़ बुहारा तू जो बाट निहारिया ओ यार सजन है अंगड़ बुहारा तू जो बाट निहारिया अंगड़ बुहारा तू जो बाट निहारिया ओ यार सजन है अंगड़ बुहारा तुझे चढ़ जो और रखी उम्मीदों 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 जेखी जियारिया तू जो वाटू निहारिया जेखी जियारिया तू जो वाटू निहारिया ओ यार सजन है अंगन बुहारिया तोरियों घड़ियों हो यार प्यारा तोरियों घड़ियों हो यार प्यारा तोरियों घड़ियों हो यार प्यारा रोजू गुजारिया तू जो वाटू निहारिया रोजू गुजारिया तू जो वाटू निहारिया ओ यार सजन है अंगन बुहारिया तू जो वाटू निहारिया अंगन बुहारिया तू जो वाटू निहारिया ओ यार सजन है अंगन बुहारिया हारिया तुंहिंजो वाटू निहारिया।
रूना लाला जो हिकु मशहूरु कलाम आरज़ू ख़ान जी आवाज़ में ॿुधोसीं, ॾाढो मज़ो आयो ऐं यकीनन तव्हांखे बि मज़ो आयो हूंदो। डॉक्टर फराह कैसा लगा आपको ये सॉन्ग? अच्छा लगा। सिंधी वैसे आप गा लेती हैं? हाँ थोड़ा गा लेते हैं। नेक्स्ट प्रोग्राम में आप आएंगी सिंधी सुनेंगे आपको कोई सॉन्ग, कोशिश करनी चाहिए ना। हाँ क्यों नहीं, करनी चाहिए, क्योंकि सिंधी हमारी मीठी ज़ुबान है, बड़ी प्यारी बहुत ज़ुबान है। प्यारी। और सुठो सुठो ना, आहिस्ता आहिस्ता सीख जाएंगी आप। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि हिप्नोथेरेपिस्ट पे आप बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले आफियर, तो ये क्या है, किस तरह से नफ्सियाती मरीजों को ठीक करते हैं आप? हिप्नोथेरेपी ये बेसिकली मैंने बताया ना 90% जो है हमारा सब कॉन्शियस होता है जो ऑटो पे चल रहा है, और हमारी जो आदत होती हैं वो उसमें आती हैं। मतलब कोई सिगरेट पीता चलें है, जी आदत में बात करते हैं, लेकिन हमारी भी एक आदत है ब्रेक लेने की, वो हम नहीं छोड़ सकते, बड़ी प्यारी आदत है हमारी। छोटा सा वक्फा ले लेते हैं, आप हमारे साथ रहिएगा, ॾिसंदा रहिजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम सिंध। मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। भली कार तव्हांखे चऊं था पंहिंजे प्रोग्राम सलाम सिंध में, ऐं सलाम सिंध में असीं तव्हांखे सुठा सनिहा ॾींदा आहियूं, सुठा मशवरा ॾींदा आहियूं, सुठियूं सलाहूं ॾींदा आहियूं। हिकिड़ी सलाह हिकिड़े दोस्त बि मूं ताईं पहुचाई आहे, ॾाढी ज़बरदस्त सलाह आहे, ऐं उहा सलाह इहा आहे त आइकॉन मोटर ऑयल मार्केट में अची वियो आहे, ऐं आइकॉन मोटर ऑयल जेका उनजी तफ़सील आहे उहा तव्हांखे ॿुधायां त आइकॉन मोटर ऑयल अपनी नई मीडिया मुहिम बनाओ अपना रास्ता के ज़रिए पाकिस्तानी अवाम की जहद मुसलसल और हर तरह के हालात में आगे बढ़ते रहने की लगन को खराज तहसीन पेश करता है। आइकॉन मोटर ऑयल, इहो ज़हन में रखी छॾियो हिकिड़ो नालो तव्हां। आइकॉन मोटर ऑयल को मकामी इंजन मशीनरी माहौल और मौसमी हालात को मद्देनज़र रखते हुए बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक तैयार किया गया है। ॾाढो ज़बरदस्त मैसेज आहे यार। मां मोटर ऑयल जे मामले में ॾाढो परेशान हुयुसि ऐं सोचियो आहियां पियो त आइकॉन मोटर ऑयल यार हटिजी वियो आहे, त हाणे मूंखे बि पंहिंजी गाॾीअ खे इहो मोटर ऑयल ज़रूर उन जे लाइ वठणु घुरिजे। ऐं यकीनन आइकॉन मोटर ऑयल ने इस मसले को उजागर किया है जिसका सामना हमें गुज़श्ता 70 बरस से है, और अगर हमें आगे बढ़ना है तो बैरूनी सहारों के बजाय पाकिस्तानी कौम अपनी सलाहियतों पर भरोसा करे। वाह सही वाह, वाह सही वाह। आइकॉन मोटर ऑयल ने इस मसले को उजागर किया है, इस पैगाम में बताया है कि हम किसी से कम नहीं, और इस सोच के बरक्स 70 साल से मौजूद नफ्सियाती हुदूद को खुद तोड़ने की हौसला अफजाई की है। वाह जी वाह। आइकॉन मोटर ऑयल को पाकिस्तान में 30,000 से ज़ायद दुकानों पर ये दस्तयाब किया गया है ताकि आपके इंजन और मशीनरी तक क्वालिटी प्रोडक्ट्स की रसाई को यकीनी बनाया जा सके। आइकॉन मोटर ऑयल बनाओ अपना रास्ता। आइकॉन मोटर ऑयल यार मार्केट में अची वियो आहे, हाणे परेशानीअ जी घबराइण जी का बि ॻाल्हि न आहे। सो आइकॉन मोटर ऑयल तव्हां पंहिंजनि गाॾियुनि जे लाइ ज़रूरु वठिजो, ऐं आइकॉन मोटर ऑयल इंतिहाई लाज़मी आहे, ऐं तव्हांजी गाॾी न वञे फिटफाट रहंदी, माना रोड ते जॾहिं ईंदी तव्हांखे ख़बर पइजी वेंदी त कहिड़ो ऑयल हिन में असां हिन वक़्तु विधो आहे, ऐं उन ऑयल जो नतीजो आहे जो असांजी गाॾी ज़बरदस्त हले पई। आइकॉन मोटर ऑयल पर नालो यादि रखिजो, आइकॉन मोटर ऑयल मार्केट में दस्तियाब आहे, 30,000 खां वधीक दुकाननि ते इहो मौजूदु आहे। सो अॼु ई वेझे दुकान ते जॾहिं वञो त आइकॉन मोटर ऑयल जो नालो खणिजो, तव्हांखे आइकॉन मोटर ऑयल मिली वेंदो। अॼु असांजे प्रोग्राम में होम्योपैथिक जो ख़ूबसूरत डॉक्टर, ऐं ख़ासि तौर ते होम्यो जी जेका ईअं खणी चऊं त होम्योपैथिक जो जेको शोबो आहे उन ते गहरी गिरफ़्त रखे थो, डॉक्टर अदनान साहिब असां सां गॾु आहे, आरज़ू ख़ान ऐं डॉक्टर फराह, मौसीकी आहे, महफ़िल आहे, कचहरी आहे, सभु ॻाल्हियूं आहिनि। तव्हां पर टेलीफोन भी करे सघो था असांजे प्रोग्राम में शामिल थियण जे लाइ। जी तो डॉक्टर साहब हम बात कर रहे थे हिप्नोथेरेपिस्ट पे, जी हाँ। तो ये बात जैसे ही हमने स्टार्ट की तो ब्रेक का टाइम आ गया, ये क्या है और किस तरह से नफ्सियाती मरीज ठीक होते हैं? हिप्नोथेरेपी आपके सब कॉन्शियस में जाके अगर कोई आदत हो, जैसे नेल बाइटिंग की है या स्मोकिंग की है, इस किस्म की आदतें जो होती हैं तो उनको हम लोग सही कर देते हैं जो वैसे अद्वियात से नहीं होती। उसके अलावा भी जैसे हमारी टीमें जो वर्ल्ड कप वगैरह में उतारी जाती हैं, स्पोर्ट्समैन जो हैं उनको भी सेशन कराए जाते हैं माइंड साइंस के और स्ट्रेस मैनेजमेंट के। अच्छा। तभी तो जैसे वो जावेद मियां दाद का छक्का या शाहिद अफरीदी के आपने देखा किस, वरना आम आदमी होता तो वो तो बल्ला हाथ रख के माफ़ी मांग लेता, क्योंकि जितना प्रेशर होता है उस वक्त ग्राउंड के अंदर। अच्छा। तो और वेस्टर्न में तो ये हो रहा है कि ऑपरेशन भी एनेस्थीसिया के बजाय हिप्नोथेरेपीज के ज़रिए हो रहे होते हैं, और वो पेशेंट खुद देख रहा होता है लेकिन उसको एनेस्थीसिया नहीं दिया जाता। अच्छा। और मैं भी जब हमारी मेडिसिन कोई काम, मेरी कोई पेशेंट काम ना कर रही हो
تو پھر میں اس کو ہپنوتھراپی کا سیشن دیتا ہوں. تو وہ اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک میرا رزلٹ تقریباً 90% رہا ہے. مطلب وہ سیشن جو ہوتا ہے وہ ڈائلاگ سے ہوتا ہے, باتوں سے ہوتا ہے؟ جی ہاں, نہیں اس کو سب کانشیس میں لایا جاتا ہے, اور بیسیکلی جو غنودگی کی حالت ہوتی ہے اس میں لے جایا جاتا ہے. اچھا, تو آدمی پورا شعور میں نہیں ہوتا, تو اس میں لے جا کے پھر کس طرح سے وہ لے جاتے ہیں آپ؟ مطلب وہ آنکھیں بند کرا کے؟ جی ہاں, آنکھیں بند کرا کے کہتے ہیں کہ بھائی آپ سوچو کہ 10 سال پیچھے چلے گئے آپ, اس طرح سے ہوتا ہے جن فلموں میں ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھار. جی ہاں, ریئل لائف میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے, اس سے ملتا جلتا ہوتا ہے. اچھا. ہاں, تو اس میں پھر جا کے پھر بندہ خود ہی پھر اس کو بتایا جاتا ہے اس طرح, پھر اس کو وہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو سجیشن دی جاتی ہے کہ آپ اس طرح کریں گے, اس طرح کریں گے. وہ بار بار جو ریپیٹ کی جاتی ہے, تو جس طرح بندے کی عادت ہوتی ہے تو وہ بار بار ریپیٹ کر کے اس کی عادت میں وہ چیز جو بری عادت ہو کے وہ ہٹ جاتی ہے, اور وہ اچھی جو ہم نے سجیشن دی ہوتی ہے وہ بیٹھ جاتی ہے, تو وہ بیماری پھر اس سے اس طرح دور ہو جاتی ہے. صحیح. ویسے بڑا مشکل کام ہے یہ, کر لیتے ہیں ابھی آپ. ہاں, اللہ کا شکر ہے. ہاں, جو تو یہ فیضیاب ہو جاتے ہیں جو پیشنٹس ہوتے ہیں, اللہ کا ٹھیک ہو شکر جاتے ہیں, اپنی عادات چھوڑ دیتے ہیں, یہ بری عادت جو ہوتی ہے ان کی. میں نے عرض کیا کہ تقریباً 90% رزلٹ ہے میرا. اچھا, تو ٹھیک ہو جاتے ہیں. صحیح. تو کس طرح سے مطلب وہ آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ اس کا پرابلم یہ ہے, یا یہ خود سمجھ کے آتے ہیں کہ میرا پرابلم یہ ہے؟ نہیں, ویسے تو ان کو ہومیوپیتھک کے ہی میرے پیشنٹ چل رہے ہوتے ہیں, تو اور وہ اتنی ایڈورٹائزمنٹ میں نہیں کر پا رہا کیونکہ میرا دوسرا کام بھی ہے, تو پیشنٹ ٹو پیشنٹ لوگ بتاتے ہیں. اچھا. تو وہ پھر آ رہے ہیں, اور کلینک ہے میرا ڈیفینس میں فیز 1 میں, تو پیشنٹ ٹو پیشنٹ کلینک آتے ہیں, وہ اپنا پیشنٹ آتے ہیں, اور وہ پھر اگر کوئی ایسی نفسیاتی مرض ہو وہ بھی بتا دیتے ہیں, اور اگر مجھ سے میڈیسن سے ہینڈل نہ ہو رہا ہو تو میں پھر ہپنوتھراپی سے اس کو. ویسے آج کل ہر بندہ انڈر پریشر ہی ہے میرے خیال سے. بالکل, مسائل اتنے بڑھ گئے ہیں, ڈپریشن الگ ہے, اسٹریس الگ ہے, تو کس طرح سے نکالا جا سکتا ہے یہ پاکستانی عوام کو؟ کوئی مشورہ دے دیں یہاں پر, کلینک پر آنے سے پہلے کا مشورہ ہونا چاہیے. نہیں, اس میں یہ ہے کہ دیکھیں, اگر ہم نے جیسے میں نے کہا کہ فوکس ہم نے فوکس ان چیزوں میں کرنا ہے جو اچھی چیزیں ہیں. آدھا بھرا ہوا گلاس جو ہے نا, آدھا خالی بھی ہو سکتا ہے اگر اس کی منفی سوچ ہے. اچھا, اور قرآن کریم نے اتنا اچھا بتایا ہے کہ شکر کرو. شکر ہم تبھی کریں گے جب ہم اس کی نعمتوں کو دیکھیں گے, یوز کریں گے. وہ کسی نے کہا, اس طرح سے کہتے ہیں کہ بھائی اپنے سے کم کو دیکھو, شکر ادا کرو. نہیں, وہ کسی نے کہا کہ وہ میں بہت غریب ہوں, اس نے کہا چلو تم غریب ہو تو میں تمہیں 2.5 کروڑ روپے دیتا ہوں, مجھے اپنی ایک آنکھ دے دو. اس نے کہا نہیں یار میں نہیں دیتا. کہتا ہوں کہ چلو مجھے ایک بازو دے دو. وہ اتنا, اس نے کہا یار تم کروڑوں روپے کے تو یہاں کھڑے ہو, اور تم کیا چاہیے. لیکن صرف ہم اپنے اوپر طاری کر لیتے ہیں ایک چیز کو, جیسے ابھی خود سوسائڈ ہو رہی ہے. اچھا, تو وہ یہی اسی چیز کی کمی ہے کہ ہم نے جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پہ غور نہیں کیا, اپنے مسائل کو اور ان کو بڑھا کے اپنے سامنے پیش کیا. اگر اس کی نعمتوں کو غور کریں اور اگر صرف مسکرا لیں, ہنس لیں, تو پتہ نہیں کتنے 244 مسئلے ہیں جو آپ کو فریش کر دیتے ہیں. صحیح. اور لوگ کہتے ہیں نا یہ وہ شام کو جو مزاحیہ پروگرام لگتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم لوگوں کی مینجمنٹ, اس میں کیفیت بدلتے ہیں بیسیکلی. وہ آپ کی کیفیت چینج, دن بھر کی سٹریس ہوتی ہے اس کو چینج کرتے ہیں. لیکن آپ کو ضروری نہیں ہے کہ اس پروگرام کا سہارا لینا پڑے. صحیح. آپ 5 منٹ بیٹھیں اور اپنی ان اچھی یادوں کو اور اپنے سکسیس کو اگر یاد کر لیں اور اپنے اچھے گزرے ہوئے ٹائم کو یاد کر لیں, تو آپ خود ہی اس اچھے دوستوں کو فون کر لیں جو آپ کے ساتھ تھے کسی خوشگوار لمحے میں. صحیح, تو ان کو میسج کر لیں. کسی سے روٹھے ہوئے ہیں تو ان کو منا لیں, یار آج تمہاری بہت یاد آ رہی ہے. بالکل, اس طرح سے بندہ. جی, اس کی دعوت کر لیں. ہاں بالکل, یہ بڑی اچھی بات کر لی آپ نے. اسٹریس ہے یہ آج کل, تو آپ کو پتہ ہے کتنا ہے, ہر کوئی یہ سوچ رہا ہے شاید ذرا سا بھی نزلہ کسی کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے آج کل. یہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ سبھی نزلہ کھانسی ہو گیا تو وہ گھبرا جاتا ہے کہ پتہ نہیں مجھے کورونا ہو گیا. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. نزلہ زکام بخار, آج کل ٹائیفائڈ بہت ان ہوا ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر وہ تھوڑا سا اسٹریس میں ہے تو ہم دوسرے بندے کو چاہیے, جیسے یہ میرے برابر بیٹھی ہیں آرزو, میں ان کے ساتھ اگر پازیٹیوٹی کی بات کروں گی تو ان کا چہرہ بھی کھلا ہوا ہوگا. اور اگر میں ان کے ساتھ ایسی باتیں کروں گی کہ نہیں یار واقعی بہت برا ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, تو اس سے کیا ہوتا ہے اس کا مائنڈ سیٹ بھی جو ہے نا وہ بدل جاتا ہے, نیگیٹیوٹی چلا جاتا ہے. ایک تو ناشکری بھی اسٹریس میں لے کے اصل چیز تو ناشکری بات یہ ہے, اور خواہ کی خواہشیں جس جو بندے کو مطلب میسر ہیں سہولیات, وہ ان سے اگر
خوش ہو اور فائدہ حاصل کرے, سکون کی زندگی گزار سکتا ہے. مثلا ہم کسی کوئی بڑی چیز ایسی لے لیتے ہیں, کوئی بڑی گاڑی بندہ اپنے بجٹ سے آؤٹ ہو گئے قسطوں پہ لے لیتا ہے, اب وہ گاڑی میں تو تھوڑا سفر کرے گا لیکن اس نے ہر مہینے جو قسطیں دینی ہیں وہ اسٹریس اس کے سر پہ پورا مہینہ رہے گی. اس لیے ہم یہ نہیں سوچتے کہ اصل سکون تو ادھر ہے. صحیح صحیح. مرد کو اسٹریس دینے میں عورتوں کا بھی ہاتھ ہوتا ہے ایسی بات ایسی بات ہے نا سر؟ جی بالکل ہے. ہاں بتا سب دیں. ایک دوسرے کو اسٹریس دیتے بھی ہیں, لیتے گھر میں ہیں. بیگم آئے اور مسکرا کے ان سے ملے تو ان کی ساری تھکان دور کیا ہو بات جاتی کہہ دی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے, مطلب ایسی مسکرانا بات نہیں. بیگمات کا ویسے اچھا ہے, اگر وہی مطلب اس پہ عمل کرے تو گھر کا ماحول اچھا رہ جی سکتا بالکل ہے. اچھا ہو جاتا ہے. اس طرح کی مزیدار باتیں کریں نا, ہاں تاکہ وہی تو میں کہہ رہی ہوں. یہ جو اچھا ان بتایا کی ٹیبل جی پہ اچھا ڈاکٹر کھانا بھی ہونا چاہیے, اس سے بھی وہ خوش ہو جاتے ہیں, سارے دن کی تھکن دور ہو جاتی ہے. اور ان کے سامنے اچھی اچھی باتیں کریں کہ رات صبح سے نکلا ہوا شوہر گھر آیا ہے, اب آپ دوسری باتیں کرنی شروع کر دیں ڈپریشن والی کہ گھر میں یہ ہو گیا, فلانا بیمار ہو گیا, فلانا گزر گیا, وہ کہے گا کہ ابھی تو میں گھر پہ یار داخل ہوا ہوں اور تم اتنی فضول باتیں, تو اس سے بھی پھر وہ ایک لطیفہ ہے نا, ایک بندہ جیل سے چھوٹا مطلب 2 سال کے بعد وہ جیسے ہی گھر پہنچا ظاہر سی بات ہے تو کوئی خوشی کا لمحہ ہونا چاہیے تھا, لیکن بیگم نے کہا آپ کی رہائی تو 6 بجے ہوئی, آپ 7 بجے ہیں, 1 گھنٹہ کہاں تھے؟ تو وہ بعد میں پھر جیل چلا گیا. مجھے ایسا گھر نہیں چاہیے خدا کے واسطے. تو آپ کیا کہہ رہے تھے؟ جیل کا گھر ہی اچھا ہے, وہاں کم سے کم پوچھ گچھ تو نہیں ہوگی کہ میں کہاں سے آیا کہاں گیا. یہ جو حدیث میں آیا نا کہ جنت ماں کے پاؤں میں ہے, قدموں کے نیچے, اصل یہی جنت ہے. صحیح صحیح. کیونکہ وہ جنت بنا کے رکھتی ہے اپنے گھر کو, جی تو اگر وہ چاہے تو جہنم بنا دے. صحیح صحیح. اور یہ کیفیات جو ہوتی ہے نا وہ ہم لوگ مطلب دیکھیں, اگر کوئی ہارر مووی ہے تو اس کے اندر رات کا منظر دکھایا جاتا ہے اور میوزک ڈم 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 ایسا میوزک دکھایا جاتا ہے اور پھر ایک دم ڈرائی کالا آتا ہے تو لوگ ڈر جاتے ہیں. اور اگر یہی دن کے ٹائم ہو ٹنگ ٹنگ کر کے ڈرائی کالا آئے تو لوگوں کی ہنسی نکل جائے گی. صحیح صحیح صحیح. تو یہ اس طرح مائنڈ کو ہم لوگ کنٹرول کر سکتے ہیں اپنے آپ کو, اور اپنے آپ کو پازیٹیو, اصل چیز یہ ہے کہ آپ نے پازیٹیوٹی رکھنی ہے اپنے اندر صحیح. اور اسی کو پھیلانا ہے, تو وہ پھر آپ خود بھی فریش رہتے ہیں, لوگ بھی فریش رہتے ہیں, اور لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں, آپ سے صرف اس لیے ملنے آتے ہیں کہ یہ شخص اچھا ہے. صحیح صحیح صحیح. مطلب زندگی کی جو مشکلات ہیں ان سے مطلب مقابلہ کرنا ہے, بالکل مایوس نہیں ہونا زندگی سے. اور جتنی بھی زندگی مشکلات ہیں یہ میں نے تجربہ کیا ہے, اور میرے ایک دفعہ گزر جاتا ہے وقت مشکل کا, ویسے 100 دفعہ پروو ہوا ہے کہ جتنی مشکلات ہیں نا یہ صرف اسکرین سیور ہیں. جیسے آپ ان کو ہلاتے ہیں, سالو کرنا شروع کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ایسے سالو کرتا ہے جیسے اسکرین سیور اڑ جاتا ہے. واہ واہ واہ, کیا کیونکہ اس نے اپنے اللہ پہ بھروسہ کیا نا, جی ہاں. تو اللہ بھی اسی آدمی کے اوپر آزمائش ڈالتا ہے, اسے پتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے نا میرا, یہ اس منزل سے گزر جائے گا. صحیح صحیح. تو ہمیشہ اللہ پہ شاکر رہنا چاہیے. صحیح صحیح. ہومیوپیتھک کے حوالے سے بات ہو جائے, ویسے بہت سارے امراض کا جو حل ہے وہ ہومیوپیتھک کی میڈیسنس میں بھی ہے, تو کچھ بتا دیں کون سے مرض ایسے ہیں جن پہ ہومیوپیتھک کی گرفت ہے, مطلب ان کی میڈیسنس کام کرتی ہیں زیادہ تر. ایک تو میں نے سنا تھا کہ ناک کی ہڈی بڑھ جاتی ہے تو ہومیوپیتھک کی دوا بڑی فائدے مند ہوتی ہے. جی جی بالکل. اور کیا کیا ہوتا ہے ہومیوپیتھک؟ دیکھیں ایلوپیتھک میں جیسے ہم لوگ ایلوپیتھی کے خلاف نہیں ہیں, ہم لوگ اسی کو پڑھتے ہیں, ان کو فالو بھی کرتے ہیں, ٹیسٹ کراتے ہیں, دوائیاں بھی ان لوگوں کو بتا دیتے ہیں کہ کسی ایلوپیتھک سے لے لیں. لیکن یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ایلوپیتھک نے خود کا علاج نہیں, جیسے ابھی کال آئی تھی آپ نے جوڑوں کے درد کی, اس کی جوڑوں کے درد نہیں, اس کی بلڈ پریشر کی, تو اس میں ریگولر گولی کھانی پڑتی ہے, میڈیسن ریگولر لینی. اللہ کا شکر ہے ہمارے پیشنٹ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور استھما ہے اس میں بھی ریگولر لینی پڑتی ہے میڈیسن, لیکن ہمارے پیشنٹ اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح پتے کی جو پتھری ہے, گردے کی پتھری نہیں, پتے کی پتھری کا علاج بھی ہومیوپیتھک والوں نے بہت اچھا اور نکالا. میں نے اللہ کا شکر ہے بہت ایسے پیشنٹ کو پتھری نکلی ہے پتے کی, جن کا لوگوں نے کہا ہوا تھا کہ آپریشن کرا لیں اور پتا نکال دیں, تو اللہ کا شکر ہے علاج کیا تو ان کی پتھری نکل گئی. تو اسی طرح بہت سے ایسے مطلب کہ پاگل پن کے مریض بھی میرے پاس چل رہے ہیں جو اللہ کا شکر ہے بالکل سیٹ ہیں. صحیح. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں, اس بات کو کنٹینیو کریں گے وقفے کے بعد. ننڈی ساہی وٹھوں تھا آئیکون موٹر آئل مارکیٹ میں اچھی वियो अथव, तव्हांखे परेशान थियण जी का बि ज़रूरत हाणे न आहे. जिन खे पंहिंजूं गाॾियूं आहिनि उहे आइकॉन मोटर ऑयल ज़रूरु वठनि. सो नंढी साई वठूं था, वञो केॾा में असां सां गॾु रहिजो, ॾिसंदा रहिजो सलाम सिंध.
मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन, मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन, मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन, मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन। सलाम सुन में एक बार वरी तव्हांखे भलीकार चऊं था। ॾाढी ज़बरदस्त कचहरी थिए पई, नयूं ॻाल्हियूं ॿुधूं था, नयूं ॻाल्हियूं सिखूं था, ॼाण में इज़ाफ़ो कयूं था। डॉक्टर अदनान होम्योपैथिक जो डॉक्टर असां सां गॾु आहे, पर असां सां गॾु अॼु डॉक्टर फराह पिया आहे, आरज़ू ख़ान पिया आहे, सुठी सिंगिंग बि कनि पियूं। सो मोहरम साईं, मुंहिंजी माना इहा दिलि चवे थी त आरज़ू ख़ान खे वरी ॿुधूं। रोना लैला तमामु सुठा हलंदे कलेक्शन आहे, मां चाहींदुसि रोना लैला जो हिकिड़ो ॿियो बि वाह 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 जी, सुना दें कोई अच्छा सा सॉन्ग। मुझको खुद अपनी अदाओं से ही जाने लगा, मुझको खुद अपनी अदाओं से ही जाने लगा। उनके होठों पे मचलता जो मेरा नाम मिला, उनकी नजरों से मोहब्बत का जो पैगाम मिला। जिंदगी डूब गई उनकी हंसी आँखों में, जिंदगी डूब गई उनकी हंसी आँखों में। यूं मेरे प्यार के अफसाने को अंजाम मिला, उनकी नजरों से मोहब्बत का जो पैगाम मिला। गम की राहों में भटकते थे हवाओं की तरह, गम की राहों में भटकते थे हवाओं की तरह। उनकी बाहों में सिमट कर हमें आराम मिला, उनकी नजरों से मोहब्बत का जो पैगाम मिला। दिल ये समझा के छलकता हुआ एक जाम मिला, उनकी नजरों से मोहब्बत का जो पैगाम मिला, उनकी नजरों से। वाह जी वाह, वाह जी वाह, क्या कहें, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा पैगाम था।
اچھا ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے کہ پتھری کا کامیاب علاج ہومیوپیتھک میں ہو گیا ہے، اور کیا کیا مطلب وہ ہومیوپیتھک کی دوائیں پر اثر کس مرض پہ زیادہ ہوتی ہیں؟ نہیں ہم لوگ تو پوری باڈی کو ہی دیکھتے ہیں، تو تقریباً اللہ کا شکر ہے رزلٹ بہت اچھا ہے. اچھا. اور جو ایلوپیتھک میں تھوڑا سا وہ ہوتے ہیں سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں. اچھا یہ بات بڑی میں نے سنی ہے کہ ہومیوپیتھک کی دوائیاں جو ہوتی ہیں ان میں سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتے. سائیڈ افیکٹ نہیں ہیں اور پر اثر ہیں. ہاں جی بڑی مزیدار ہیں. مزیدار ہیں، سائیڈ افیکٹ نہیں ہیں. اور اگر ڈاکٹر اچھا ہے لیکن اگر غلط کسی نے تو پھر سائیڈ افیکٹ بھی ہو سکتے ہیں. اچھا اچھا. ضروری نہیں ہے کہ بالکل نہ ہو، لیکن ڈاکٹر صحیح ہونا چاہیے. ویسے ان کا پروفارما بھی آتا ہے بہت ساری میں نے دیکھے ہیں کہ ایک پرچے ملتے ہیں جی ہاں لکھا ہوتا ہے کون سی دوائی کس چیز کے لیے. ہاں جی وہ لکھا ہوتا ہے اس کے لیے یہ نسخہ استعمال کرتے ہیں. تو وہ لیکن وہ ڈاکٹر کی پرسکرپشن کے حساب سے یوز کریں. اور وہ کیونکہ یہاں تو ویری کرتی ہے ہر دوائی. مطلب کہ ایک چھوٹی سی بات ہے کہ ایک پولیٹیشین تھا وہ ہار گیا، اس کو سٹریس ہو گئی تو کسی نے ہومیوپیتھی کے پاس چلا گیا. اچھا اچھا. تو اس نے کہا کہ آپ ہمیں ہار گیا ہوں، سٹریس ہو رہا ہے، یہ وہ کو دوائی دے دیں. تو اس نے کہا آپ کتنے ووٹوں سے ہارے ہیں؟ اس نے کہا اس سے کیا تعلق ہے؟ اس نے کہا نہیں 10,000 سے ہارنے کی دوائی علیحدہ ہے اور 20,000 سے ہارنے کی دوائی علیحدہ ہے. اچھا اچھا. تو ہومیوپیتھک میں اتنی ویرائٹی ہے دوائیوں کی. اچھا اچھا. تو وہ ہر سمٹمس کے لحاظ سے علیحدہ ہوتی ہے. صحیح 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 صحیح. اچھا مجھے یہ بھی بتاتے چلیں کیونکہ نوجوان نسل بھی دیکھ رہی ہے ہمارا پروگرام، تو اگر کسی کا شوق ہو ہومیوپیتھک کا ڈاکٹر بننے کے لیے تو اس کے لیے کیا کون سے مطلب کورسز ہوتے ہیں، کون سی تعلیم ہوتی ہے، کہاں سے پڑھنا پڑتا ہے، کس طرح سے سرٹیفائڈ ہوتا ہے ڈاکٹر؟ نہیں اس کے جس طرح یہ اپنا ایلوپیتھی کے کالجز ہیں اسی طرح شہر میں مختلف کالجز ہیں. اچھا. گلشن میں ہے، صدر میں ہے، ناظم آباد میں مین کالج ہے. تو وہاں ایڈمیشن ہے، 4 سال کا ان کا کورس ہے. مطلب 4 سال کا باقاعدہ کورس ہوتا ہے جس طرح سے وہ میڈیکل کے دوسرے کورسز ہوتے ہیں اسی طرح؟ بالکل اسی طرح ہیں. 5 سائنس ضروری ہے اور اسی طرح ہے. اور بلکہ وہ سرسری سی بات آ گئی، میڈم ابھی ریہرسل کر رہی تھی تو اتنا اچھا گا رہی تھی، میں نے کہا کہیں ایسا نہ ہو کہ ہومیوپیتھک کے لیے یہ سنگنگ کمپلسری کر دیں. تو یہ کہ اسی طرح ہیں کورسز وغیرہ، پوری اسی طرح محنت ہوتی ہے. اچھا. تو ہمارے ملک میں یہ ہے کہ ابھی فی الحال ان کی پرسنٹیج بہت ہائی ہے ایلوپیتھی کے لیے، 70 71 72. لیکن FSC یہاں کلیئر ہو جائے تو ایڈمیشن مل جاتا ہے ہومیوپیتھک میں. اچھا اچھا. نمبر کم بھی ہوں تو صحیح صحیح صحیح. لیکن محنت اتنی کرنی پڑتی ہے. اچھا محنت دگنی کرنی پڑتی ہے. اچھا اس کے ریزلٹس بھی اسی طرح آتے ہیں جیسے اسی طرح آتے ہیں اور اسی طرح ہاں جی اور اسی طرح وہ ہوتی ہے کینڈیڈیٹس اسی طرح کامیاب ہوتے ہیں. ہاں جی. اور وہ 6 ہاؤس جاب ہوتی ہے سال کی 6 مہینے کی، سارا پروسیس وہی ہے. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست. اچھا جی ریڈیو آپ کا کیسے چل رہا ہے ویسے؟ جی بہت پہلے انٹرویو میں میں نے پوچھا تھا کہ ریڈیو کے پروگرامس بھی آپ کرتے ہیں، ابھی مجھے یاد آیا کہ بڑے خوبصورت پروگرام آپ کے ہو رہے ہیں کورونا میں. آج کل تو کورونا ہی ہو رہا ہے. اچھا. ہاں کافی ڈاکٹرز وغیرہ کے بھی انٹرویوز ہوتے ہیں جس میں کورونا کے بارے میں بتایا جاتا ہے اور سارے سمٹمز کے بارے میں بتانا پڑتا ہے. اویئرنیس کافی فون وہاں بھی لائیو کالز آتی ہیں. اچھا کون سے چینل پہ کرتی ہیں پروگرام؟ FM 93 ریڈیو پاکستان پہ کرتی ہیں. سوک سینٹر پہ صحیح صحیح صحیح. جی حسن اسکوائر پہ جو ہے. ہاں جی. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ آج کل یہی ہے کہ سارا ان کو پریکاشنز بتانی ہوتی ہیں اور ساری باتیں بتانی ہوتی ہیں کہ آپ پریشان نہیں ہوئیں. اگر ہمارے اندر قوت مدافعت امیونٹی پاور صحیح ہے تو انشاءاللہ کوئی بھی اگر باہر سے کوئی جرم آئے گا تو وہ اندر حملہ. ریڈیو پر بھی آپ ہیلتھ کا پروگرام کرتے ہیں؟ یہی ہیلتھ کا ہی ہوتا ہے. گانے کے بھی ہوتے ہیں، جیسے فرمائش آتی ہے تو میڈم نور جہاں کے گانے اور پاکستانی سانگز ہوتے ہیں. چلیں جی ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، سن لیتے ہیں کون بات کر رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سائیں کیر پہ گلائے ہو؟ میں سائیں سکندر علی شاہ بات کر رہا ہوں. سکندر علی شاہ حکاباد سے. جی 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 سر جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں آپ؟ خیر ڈاکٹر صاحب شوگر जे लाइ साईं तव्हां खां पुछणो आहे शुगर जे लाइ. हा साईं पुछा कयो, छा पुछणो आहे तव्हांखे? शुगर वधे थो त पोइ पेर सड़नि था, इहो छा इलाज आहे? अच्छा वधी थो वञे त पेर सड़नि था, घटिजी थो वञे त वरी मथे खे चक्कर अचनि था. ओहो अल्लाह सही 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 सही. चले ठीकु आहे साईं, तव्हांखे ॿुधायूं था डॉक्टर साहब, तव्हांखे आने जवाब ॾे थो. वॾी महिरबानी. तव्हां शुगर लेवल इनका बढ़ जाता है तो पैरों में जलन भी होती है. ठीक ठीक बात ठीक है. शुगर का देखिए इलाज तो नहीं है, कंट्रोल करनी पड़ती है और इसके लिए शुगर लेवल कम हो जाता है तो चक्कर वक्कर आते हैं कोई. हाँ उसको फिर ये इनको फिर मीठा खाना चाहिए. वैसे इसके लिए ये है बहुत अच्छा जो है हर्बल है, अर्के मको बोलते हैं इसके. अच्छा. अर्के मको वो
صبح شام لیں. اور اس کے علاوہ ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے سیزیجیم. اچھا وہ کیوں طاقت میں ہے وہ لیں تو اس میں یہ کنٹرول کرنے میں ان کو مدد ملتی ہے. صحیح. ویسے شوگر کے مریض کو کچھ نہ کچھ اپنے پاکٹ میں رکھنا چاہیے. جی ہاں بالکل رکھنا چاہیے, پرس میں رکھنا چاہیے, کسی وقت کنٹرول کرنا ضروری ہے. ہاں اور اس کے اچھا کون سی چیزیں رکھنی چاہیے, میٹھی یا نمکین؟ نہیں میٹھا رکھنا چاہیے. میٹھا رکھنا لو ہو جائے. پھر یہ شوگر کے مریض چائے میٹھی کیوں نہیں پیتے جب میٹھا رکھتے ہیں اپنے ساتھ؟ تو یہ پتہ نہیں, دیکھیں یہ وہ مائنڈ سائنس کی بات ہے. مٹھائی کھا کے نا پھیکی چائے پی لیتے ہیں. یہ بھی لوگ اکثر چائے نہیں پیتے شوگر کے مریض, مجھے شوگر ہے میں میٹھی چائے نہیں پیوں گا, لیکن ڈاکٹرز مشورہ دیتے ہیں میٹھی چیز کوئی رکھ لیں, میٹھا بسکٹ رکھ لیں, کوئی میٹھی ٹافی رکھ لیں, جب کوئی ایسا کچھ محسوس ہو تو آپ وہ کھا لیں. تو وہ لو ہے شوگر تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے, اس کے لیے رکھنا پڑتا ہے. شوگر کے لیے تو میٹھا بند, مثلا لوگ کہتے ہیں شوگر میں میٹھا تو اوائڈ کرنا چاہیے, لیکن اگر لو ہو رہی ہے تو اس کو کوئی ٹیمپریچر لو ہو رہا ہے یا پیدل چلنا لو رہا تب پیدل چلنا بہت ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب کی بات وہ اوتھینٹک ہوگی. جی ڈاکٹر صاحب پیدل چلنا بہت ضروری ہے. اچھا شوگر کے مریض کے لیے اسپیشلی. مطلب ورزش کرنا صبح کے ٹائم. ہاں ورزش کریں تو اور اچھا ہے, لیکن کم از کم 20 منٹ سے 30 منٹ کی واک جو ہے نا ارلی ان دی مارننگ وہ بہت ضروری ہے. وہ بہت کنٹرول کرنے میں مدد دیتی ہے. اگر مارننگ میں نہیں کر سکتے تو رات میں کریں. صحیح. یہ شوگر کا مرض جو ہے وہ کس حد تک, مطلب پاکستان میں تو زیادہ ہی ہو رہا ہے, لیکن یہ عمر کی کوئی تقاضا ہوتی ہے یا کسی کو بھی ہو سکتا ہے یہ مرض؟ نہیں, یہ کسی ویسے تو انہیرنٹس میں آتا ہے, یعنی کہ وراثتی مرض آ رہا ہے. اچھا وراثتی مرض, مطلب یہ وراثتی خاندانی ایک موروثی بیماری. ہاں جی بالکل موروثی بیماری ہے. اچھا تو لیکن لوگوں کو زیادہ تر یہ, اگر جن کو پہلے خاندان میں نہیں تھا ان کو سٹریس کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے. اچھا. تو ساری بیماریاں بیسیکلی ساری بیماریاں میں نے ہومیوپیتھی کی بکس پڑھی ہیں, میں نے مائنڈ سائنس کی بک پڑھی ہیں, میں نے ہربل بکس پڑھی ہیں. جتنی بیماریاں ہیں سب دماغ سے ہی آتی ہیں. اچھا. تو دماغ جب سٹریس لیتے ہیں, مطلب آپ سٹریس لیتے ہیں تو انزائٹی آ جاتی ہے, تیزابیت آتی ہے. تو اسی طرح یہ سب بیماریاں اگر آپ اپنے آپ کو فریش رکھتے ہیں اور پازیٹیو مائنڈ رہتے ہیں اور اللہ پہ پورا یقین ہے, ہر نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں, اور اگر آپ کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے تو اس کو کوئی امتحان یا اللہ کی مرضی اگر سمجھیں, ابتلا ہوتا ہے. دیکھیں کامیابی مسلسل نہیں ہوتی, چلیں ٹھیک ہے, ناکامیاں کامیابیوں کی سیڑھیاں ہوتی. صحیح. چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں. نڈی سائی وٹھوں تا جو کیڈا بنا اسا سان گڈ رہے جو ॾिसंदा रहे जो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम सिंध. मुंहिंजे सिंध खे सलाम सलाम सिंध, मुंहिंजे सिंध खे सलाम सलाम सिंध, मुंहिंजे सिंध खे सलाम सलाम सिंध, मुंहिंजे सिंध खे सलाम सलाम सिंध. सलाम सिंध में एक बार वरी तव्हांखे भलीकार ख़ुशि आमदीद. डॉक्टर अदनान साहिब होम्योपैथिक जो डॉक्टर आहे ऐं अॼु असां कचहरी करे पियो, ऐं ख़ासि तौर ते इहा ॻाल्हि ॿुधण जे लाइ अॼु मिली त इलाही बीमारियूं जेकी आहिनि से उहे ज़हनी कैफ़ियत जॾहिं असांजी मटिजी वञे थी, या ज़हन ते घणो दबाव थिए थो, या प्रेशर में असीं अची वञूं था, या पाण ते का शइ हावी करे छॾियूं था, उहा परेशानी में तब्दील थिए थी. ऐं परेशानियूं इलाही बीमारियुनि जी जड़ आहिनि. सो परेशानियुनि खां बचो ऐं रब ते रखो, ऐं अलाह साईं तव्हांखे ख़ल्क़ु आहे ऐं तव्हांजा जेके मसइला मुंझर आहिनि उहे बि रब करीम ई सॉल्व करे छॾींदो. टेंशन देने का है भाई, लेने का नहीं. इस तरह ना डॉक्टर साहब, टेंशन ही सारी बीमारियों की जड़ है. अच्छा ये बताएं कि जो होम्योपैथिक की ये दवाएं हैं ख़ास तौर पर वो डॉक्टर्स खुद भी बनाते हैं, मैंने देखा है कभी कभार. खुद जी कुछ डॉक्टर बनाते हैं. लेकिन अभी तो मेरा जाना हुआ था खैरपुर में एक होम्योपैथिक का डॉक्टर था, वो खुद ही बना रहा था. मैंने कहा खुद ही बनाते हैं ये तो हिकमत से थोड़ा सा मिला जुला, हिकमत से मिली जुली भी है. हर्बल है, इनकी जो क्यू ताकत होती है जो वो हिकमत से मिली जुली है. लेकिन ये है कि अब थोड़ा अंदर सुने सिंध का नहीं पता, अभी तो कानून आ गया, फार्माकोपी आ गया कि आप कंपनी की ही दवाइयाँ लेंगे. और आई है उनका भी, कंपनी का भी एक पूरा है, और उसमें क्या कहते हैं उनकी एक्सपायरी डेट वगैरह सब कुछ होता है. अच्छा. अब वो सिलसिला बहुत कम है खुद बनाने का. सही. आजकल कोरोना की वबा जो चल रही है, खासतौर पर जो बीमार हो जाता है, बुखार हो जाता है किसी को, तो वो भी समझ लेता है कि भाई कोरोना हो गया, पता नहीं क्या. नज़ला जुकाम फ्लू के लिए कोई फार्मूला बताते हैं होम्यो का जो घर में बैठ के कोई कुछ कर सकता है?
कोरोना देखें, एक तो ये है कि अगर कोई ये समझेगा कि कोरोना हो गया है तो हो जाएगा, तो हो जाएगा। अच्छा, ये समझने से भी हो जाएगा भाई ये बात। इवन के मैं आपको एक ये बकायदा एक टेस्ट किया गया कि किसी को सजाए मौत देनी थी तो उनसे पूछा गया कि तुम्हें अगर हम जो सजाए मौत देंगे हम सांप के डसवाने देंगे, तो उसकी आंखों पे पट्टी बांध के 2 पिन्ने उसको चुपाई गई, तो उसको डेथ हो गई। वो समझा कि मुझे सांप लाया गया लेकिन सांप से डसवाया नहीं गया, सही सही। तो पिन्ने चुबाई गई, उसने समझा कि मुझे सांप ने काट लिया है, उसकी डेथ हो गई। और इवन जब उसका ब्लड टेस्ट किया गया तो उसके ब्लड में सांप का जहर पाया गया। अच्छा, तो इतना जहन हमारा हावी है। तो अगर आप ये समझ लेंगे तो अल्लाह ना करे हो जाएगा। और अगर जिस तरह ये अगर किसी को हो जाए फिर भी वो ना समझे मुझे नहीं है, फिर खत्म हो जाएगा। हाँ, फिर नहीं, एहतियात तो करनी जरूरी है। उसके लिए एक जो प्रिवेंटेटिव मेडिसिन है, आर्सेनिक एल्बम चल रही है, इस पे देखें। लेकिन इतने तजर्बे भी, मैंने एक वीडियो सुनी थी कि मैंने आर्सेनिक ले लिया है, मैंने वो फलाना अरक ले लिया है, मैंने वो जो बूटी अभी आई हुई है कौन सी, मैंने वो ले ली, और क्या करना है। उन्होंने कहा यार तुम और ये करो, घर बैठ सना मक्खी का जिक्र हो रहा था। सना मक्खी ले लिया है मैंने, वो ले लिया, मैंने वो उबला हुआ पानी पी लिया है, मैंने भाप ले लिया, और डॉक्टर साहब कावा पी लिया मैंने। हाँ, क्या करूँ? उसने कहा तुम घर बैठ के आराम ही करो और कुछ नहीं करो। तो इस तरह ये है कि, लेकिन ये है कि ये दवाई हैं और अपने करीबी होम्योपैथिक के पास जाएं, या डॉक्टर गवर्नमेंट ने जो चीज़ें बताई हुई हैं उस पर अमल करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला शिफा देता है। ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। ये हो नहीं सकता कि अगर आपकी मौत कोरोना से नहीं लिखी और आप कोरोना कर लें अपने आप। सही सही। डॉक्टर साहब कुछ कहना चाहेंगी आप भी इस हवाले से? मैं कह रही हूँ कि अगर अल्लाह ना करे, आपको बोलने का मौका मैंने आज कम दिया है। बहुत, तो अगर कोरोना हो भी गया है, कि पॉजिटिव हो गया है, तो आप घबराएं नहीं, आप अपना घर में एक अलग कमरे में रहें और मतलब अंदर एक पैनिक नहीं होना है। आप कहें कि ठीक है 14 दिन तक इंशाल्लाह मैं अपना जो गर्म चीजें खाऊंगा, मतलब ये इसका अच्छी डाइट करूंगा। देखिए टाइफाइड के जो बैक्टीरिया सबके अंदर है, लेकिन किसी किसी को होता है। तो इसी तरह कोरोना हो के किसी को हट भी गया होगा, उसको पता ही नहीं है। हाँ, उसे पता ही नहीं होगा, क्योंकि उसने चेक ही नहीं करवाया। ये नहीं मालूम होता, लेकिन जब मालूम होता है तो जाहिर है वो घबरा जाता है। तो फिर घबराना नहीं है, बस फिर अल्लाह पे छोड़ देना है और अपना अच्छी डाइट रखनी है। चलें जी, डॉक्टरों के बीच में ये आरजू डॉक्टर भी हो गई है, ये भी कुछ कहना चाहेंगे? ज़ाहिर है सुन के तकरीबन 4 महीने मंथ हो रहे हैं, कोरोना का रोना रो रहे हैं सब, कोरोना कर रहे हैं। तो गुलकारों को बड़ा नुकसान हुआ है, महफिलें बंद हैं, नुकसान है, लेकिन फिर भी हमने गाना छोड़ा नहीं है। हम जरूर घर में कोई ना कोई छोटा वक्त निकालते हैं अपने लिए। और क्योंकि मतलब ये कह सकते हैं कि अब गा रहे हैं, खुद ही गा रहे हैं, खुद ही सुन रहे हैं। माइंड सेट, क्योंकि रूहानी आपको पता है, ये रूहानी एक पावर है और इससे रिफ्रेशमेंट भी आती है, इंसान का वक्त भी अच्छा पास होता है। और फिर जब दिल में है हमारे ये एहसास के मसा के गाना है और दिल की खुशी भी मिलती है, तो हम फिर थोड़ा सा टाइम निकालते जरूर है। सही सही। लेकिन ये हमें पता है कि ये आर्जी एक तकलीफ है, ये जो आफत आई हुई आर्जी, ये चली जाएगी इंशाअल्लाह। वैसे दुनिया ही आर्जी है, सब चले जाएंगे। हाँ, ये चली जाएगी और ये याद आएगी बाद में जब हम खुशगवार मूड में होंगे और कहेंगे कभी कोरोना आया था। इंशाअल्लाह ताला और अच्छे हालात और इससे बेहतर होंगे। इंसान को ज़हन में हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए, पॉजिटिव माइंड रखना चाहिए, पॉजिटिविटी ज़रूरी होती है। तो किसी को हो भी जाए तो उसकी विल पावर ऐसी होनी चाहिए कि वो कहे कि चलो हो गया, लेकिन ये डॉक्टर साहब कुछ कहेंगे, ऐड करना चाह रहे थे आप कुछ? मैंने कहा सब कुछ पॉजिटिव हो, कोरोना पॉजिटिव ना हो। कोरोना हो जाए तो ज़हन इंसान का पॉजिटिव। रोड पे किसी से स्नैचिंग करे तो उसने कहा निकालो क्या है, तो उसको छींक आने लगी ना, उसने वो पीछे बैठा हुआ भाग कोरोना है। तो इस हवाले से तो एक और भी लतीफा आया था, किसी पे कर्ज था, तो वो कर्ज लेने आया, तो किसी बंदे ने कहा वो आ रहा है बंदा, चाहिए आने दो इसको। तो जैसे ही वो बंदा पहुंचा तो उसने चीख मारी इस तरह, कैसे आना हुआ, तो वो भाग गए। यही हालात है। अभी तो लोग वो पूछते हैं, अगर खुदा ना खासा अल्लाह माफ करे किसी की डेथ हो जाए ना, उसने कहा यार फलाने की डेथ हो गई, उसने कहा कैसे, कोरोना के सादा। ये हालात हो गए, अल्लाह माफ करे। सही। तो कोरोना है तो फिर ना जाए बंदा। चलें जी, लास्ट में कोई मैसेज देना चाहेंगे आरजू खान आप? जी, जो आरजू रह गई हो, मैसेज दें। गाना नहीं, माइक लगी हुई है, माइक ऐसे गाने के लिए नहीं, मैसेज बस ये है कि अल्लाह ताला, ये एक आफत है, एक आजमाइश है,
اور یہ آزمائش میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے مثلا حضور میں دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آفت کو دور کرے, اور ہمیشہ یہ سمجھنا کیونکہ یہ ہمارے اپنے ہی گناہ ہیں اور اپنی ہی غلطیاں ہیں, اپنی سرگزشتے ہیں جو ہم نے غلطیاں کی ہیں, اور ہمیں یہ سزا اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. لیکن یہ آزمائش ہے ہمارے لیے, ہمیں اس میں اللہ تعالیٰ کی ہمدرد نہ کرنی چاہیے, دعا مانگنی چاہیے, دوسروں کے ساتھ ہمدردی کا احساس پیدا دل میں ہونا چاہیے. اور بس نہیں, میں یہی کہوں گا جتنی مائنڈ سائنس ہے, جتنا ہومیوپیتھک ہے, لیکن اصل جو علاج ہے وہ توکل پر ہے. صحیح, اللہ پہ توکل کریں اور اس کا شکر ادا کریں. ٹھیک ہے, آپ کا میسج جو غانے میں ہوگا میرے خیال میں. میرا میسج بھی پہلے یہی ہے کہ اللہ پہ شاکر رہنا چاہیے, توکل رکھنی چاہیے, اور اچھا موڈ رکھنا چاہیے, اور مسکرا کے ہر ایک سے ملنا چاہیے, اخلاق اچھا ہونا چاہیے, اور آخر میں گانا اچھا ہو جانا چاہیے. آخر میں گانا آپ سنتے ہیں. اور جی محرم سائیں تاں جی بڑی مہربانی لکھت ہو رہا تھا کر رہے ہو. تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. میسج ہکڑو ہے جو मूं वटि आहे तव्हां जे लाइ, ऐं उहो मैसेज इहो आहे त आइकॉन मोटर ऑयल मार्केट में अची वियो आहे. उन्हनि जो मैसेज चवण जो इहो आहे त अपनी नई मीडिया मुहिम बनाओ अपना रास्ता के ज़रिए पाकिस्तानी अवाम के जहद और मुसलसल हर तरह के हालात में आगे बढ़ने रहने की लगन को खराज तहसीन पेश कर रहा है. कौन? आइकॉन मोटर ऑयल. आइकॉन मोटर ऑयल को मकामी इंजन, मशीनरी, माहौल और मौसमी हालात को मद्देनज़र रखते हुए बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक बनाया गया है. आइकॉन मोटर ऑयल ने इस मसले को उजागर किया है कि जिसका सामना हमें गुज़श्ता 70 बरस से है कि अगर हमें आगे बढ़ना है तो बैरूनी सहारों के बजाय पाकिस्तानी कौम अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखे. पाण ते भरोसो रखो ऐं पाण ते जेको भरोसो रखे थो तो वो अॻिते कामयाब थिए थो. इस पैगाम में ये भी बताया गया है कि हम किसी से कम नहीं, वाकई असीं कंहिंखां घटि न आहियूं. और इस सोच के बरक्स 70 साल से मौजूद नफसियाती हदूद को खुद तोड़ने की हौसला अफजाई की गई है. आइकॉन मोटर ऑयल को पाकिस्तान में 30,000 से ज़ायद दुकानों पर दस्तियाब किया गया है. माना इलाही दुकाननि ते तव्हांखे इहो मिली सघे थो. आइकॉन मोटर ऑयल वञी नालो वठी तव्हां ख़रीद करे सघो था. तव्हांजे इंजण जी जेका आहे सा मज़बूतीअ जो ज़ामिन आहे आइकॉन मोटर ऑयल, ऐं इंजन और मशीनरी तक क्वालिटी प्रोडक्ट्स की रसाई को यकीनी बनाया जा सकता है अगर आप आइकॉन मोटर ऑयल ख़रीद कर लेते हैं. तो आइकॉन मोटर ऑयल बनाओ अपना रास्ता. सो आइकॉन मोटर ऑयल ॾाढो ज़बरदस्त ऑयल आहे, ऐं तव्हांजे लाइ तव्हांजी गाॾी जे लाइ तव्हां ज़हनी परेशानी खां बचंदो ऐं तव्हांजी गाॾी जी इंजण जेका आहे सा उहा मज़बूत रहंदी. आइकॉन मोटर ऑयल मार्केट में अची वियो आहे, इहो तव्हां वठी छॾिजो. ऐं जेकॾहिं तव्हांजी गाॾीअ में ऑयल जी ज़रूरत आहे त पोइ इहो तव्हां ख़रीद कयो. हिते वठूं था असां अव्हां खां मोकिलाणी. अॼोको प्रोग्राम यकीन तव्हांखे वणियो हूंदो. सो हयाती बख़ैर सिरनि ख़ैर हुजे, जीअरा रहियासीं जहान में. त पोइ सुभाणे वरी तव्हांजी ऐं असांजी मुलाक़ात थींदी, नवां महिमान हूंदा ऐं कचहरी हूंदी. सो इरशाद जागीरानी तव्हां खां मोकिलाए थो. पंहिंजो, पंहिंजनि प्यारनि जो, दिलवारनि जो, घर वारनि जो, नंढनि ॿारनि जो, बीमारनि जो ऐं उन्हनि जो बि ख़्यालु रखिजो जिन जो ख़्यालु रखण वारो केर बि कोन्हे. सो असां पाण अलावा ही जीअं लतीफ़ जीअं मिठी ॿोली. जी
पखी अखेर माउडरे थो हरी नारी रबखे संभाले निकरे थो हिन सरजमीन सिंध ते जिए सजो घरे थो खुशहाली है अमन जो पैगाम मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन